अलेक्जेंड्रा, उसने बेसाख पीछे मुड़कर देखा था, जिस्म से जैसे जान निकल गई हो। आंखें फैल गई, वो घुटनों के बल जमीन पर गिरा हुआ था। महा ने पहली आंखों से उसे देखा, वो सर झुकाए घुटनों के बल जमीन पर था। महा शिद्दत से रो दी। सांस ही तो बंद हो गई थी, उसकी जान निकल गई थी। सोचती ही कि वो मर गया। बटरफ्लाई, मैं मर जाऊंगा, वो सर उठाकर बोला, बेइंतहा अजियत आंखों में पानी जो गालों पर फिसल गया। सुर्ख आंखें महा सिसकियां लेने लगी थी। उसने हवा में फायर किया था, अपनी हर गलती सुधार लूंगा, बस एक बार मेरे पास वापस आ जाओ बटरफ्लाई। अलेक्जेंडर मर जाएगा तुम्हारे बगैर। वो उठ गया, खुद के वजूद के बोझ को घसीटता उसके सामने खड़ा हो गया। बहती आंखों से उसे देखा, फिर उसके कदमों में गिर गया, बिल्कुल वैसी जैसे वो गिरी थी। उसके कदमों में महा लब भीज गई। एक मौका खुदा भी देता है ना, तुम मुझे एक बार माफ कर दो, मैं सब कबूल करता हूँ, तुमसे मोहब्बत है, मैं कबूल करता हूँ, तुम्हारे बगैर मर जाऊंगा, मैं कबूल करता हूँ, तुम नस नस में शामिल हो, तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। वो झुके कंधे लिए बोला। महा आंखें मीच गई, वो अजियत से पुर लहजा गम से लबरेज लफ्ज थे। वो महा लबों पर हाथ जमा गई। ये तो बस सर ही मांगता है मियाँ, इश्क पर करबला का साया है, फरमाया है क्या कहा, इश्क कर बैठे हो, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बटरफ्लाई है, बटरफ्लाई कर दो माफ। सर उठाते वो नीम आंखों से बोला। हेजल ग्रीन आंखें सुर्ख हो रही थी, गम से बोझल आंखें। महा का दिल शिद्दत से धड़का। तुम वापस ऐसा करोगे? वो नफी में सर हिलाती सिसकी थी। उसने आंखें उसकी काली नीम आंखों में गाड़ी, और फिर दो आंखों से आंसू फिसल गए। वो हाथ आगे कर गया, उसने आंसू हथेली पर ले लिए। अगर तुम्हें तकलीफ दी तो मैं खुद को उसी वक्त इस रूह से आज़ाद कर दूंगा, वो स्पार्ट लहजे में बोला। महा एकदम सहमी थी। वो ऐसा क्यों करता था? वो हमेशा उसे डरा देता था। बटरफ्लाई, वो धीरे से हंसा। वो दांतों तले लब दबाती सिसकी रोक गई। वो नीचे बिल्कुल उसके सामने बैठ गई थी। तुम जो कहोगी वही करूंगा, प्लीज मान जाओ, मुझसे तुम्हारी दूरी बर्दाश्त नहीं होती, मैं सुधर जाऊंगा, प्लीज। वो उसके कंधे पर सर रखे बोला। महा ने अपने कंधे पर नीमी महसूस की थी, दिल में अजियत भर गई। आप मजाक कर रहे हैं, वो हिचकी भरते बोला। वो धीरे से हंसा, सर उठाकर उसे देखा, एक हाथ उसके चेहरे पर रखते अंगूठे से आंसू साफ किए जो बहे जा रहे थे। मैं मजाक नहीं करता बटरफ्लाई, वो गहरा सांस लेते बोला। काली आंखों ने शिकवा किया था। वो अजियत से नजरें झुका गया। मैं माफ किया मैंने आपको, इसलिए कि मेरी मम्मा गलत थी, इसलिए कि आपको अजियत देने वाली मेरी फैमिली थी। वो लब भीज गई। माहिल ने उलझन ज़द नजरों से उसे देखा। उसे कैसे पता चला? आरजू खान सीढ़ियों पर खड़ी मुस्कुरा दी। वो अभी अभी कमरे से निकली थी। वो हमेशा दूसरों के साथ अच्छा करती थी। सॉरी। वो उसके माथे से माथा अटकाए शिद्दत से रो दी थी। अलेक्जेंडर ने मजबूती से उसके गिर्द बाजू हायल किए थे, जैसे वो भाग जाएगी। वो शिद्दत से उसके सर पर लब रख गया, और बदला अता मगरूरियत सबको अकेली एक मोहब्बत में शिकस्त दे दी। वो कई लम्हे यूं ही साथ रोते रहे थे। आप बहुत बुरे हैं। वो उससे अलग होती नीम आंखों में चमक लिए बोली। दिल को सुकून था। आरजू खान ने बहुत पहले उसे सच बता दिया था। अगर गलती उसकी थी तो नाइंसाफी उसके साथ भी तो हुई थी ना, वो भी उसकी अपनी माँ की तरफ से। तुम हमेशा सच बोलती हो बटरफ्लाई। वो अलग हुआ हैट नहीं थी, लेकिन बाजुओं को थोड़ा सा खोलते वो झुक कर बोला। वो रोते हुए हंस दी थी। उसे एक मौका देने की दो वजह थी। पहली मरहला राना गलत नहीं था, उसे गलत बनाया गया था। दूसरी, एक मौका तो अल्लाह भी देता है, और अगर बुरा शख्स बुराई छोड़कर अच्छाई की तरफ आना चाहे तो हमें उसे कबूल करना चाहिए। हमें बुराई से मसला होना चाहिए, उससे नहीं जिसने बुरा किया। वो उसे बाजुओं के हलक में लेते उठ गया। जमशेद खान उसे सख्ती से देख रहे थे। मैं सब कुछ बताने को तैयार हूँ कमिश्नर खान, आप मुझे अरेस्ट कर सकते हैं, वो संजीदगी से बोला। महा ने फैलती आंखों से उसे देखा। वो क्या बोल रहा था? महा सिसकी। अलेक्जेंड्रा नहीं। वो नफी में सारे लाती उसका बाजू मजबूती से पकड़ गई। दिल बैठने लगा था। अलेक्जेंड्रा ने रुख उसकी तरफ किया।
चेहरे को हाथों के प्याले में भरा, उसकी आंसू साफ किए, गहरा सांस भरा। तुम चाहती हो ना मैं अच्छा बन जाऊं? मैंने बहुत कुछ गलत भी किया है, मुझे सजा मिलनी चाहिए, मुझे मत रोको बटरफ्लाई। मैं तुमसे वादा करता हूँ तुम्हारे पास लौट कर आऊंगा, सिर्फ तुम्हारे लिए, अपनी सांसों के लिए। मेरा इंतजार करना करोगी ना? वो मोहब्बत से बोला। उसकी आंखों में मोहब्बत का जहां आबाद था, ऐसा जहां जिसकी एक ही मलका थी, उसकी बटरफ्लाई। वो सवालिया नजरों से उसे देखने लगा था। महा शिद्दत से रो दी। अब जब वो उसके पास वापस आ गया था, उसका फिर से दूर चले जाना महा के दिल में सुइयां चुभोने लगी। दिल में दर्द सा उठा था। महा, हाँ, वो रोते हुए साहबत में सर हिला गई। वो सुकून से मुस्कुराया था, झुक कर अकीदत मोहब्बत से उसकी पेशानी पर भूसा दिया। वो आंखें बंद कर गई, दो आंसू टूटकर आंखों से गिर गए। वो उसे छोड़ चलता हुआ कमिश्नर जमशेद के सामने आया था। वो जानते थे सामने खड़ा शख्स कैसा है, लेकिन वो इस बात से इनकार नहीं कर सकते थे कि उसके साथ बहुत गलत हुआ था। सही कहा है, हमें हमेशा किसी की जरूरत पड़ ही जाती है जो हमें बताए गलत क्या है और सही क्या है। कल ने ख्वाब पूरा, रेस्ट करें, मैं सब बताने को तैयार हूँ। नवाब के काम, इस गंदी दुनिया की हर एक चीज, इसकी असलियत। वो हाथ आगे करता बोला। जमशेद साहब ने रोती हुई बेटी को देखा, फिर अलेक्जेंड्रा को। मुजरिम लेकर जा रहा हूँ, उम्मीद करता हूँ दामाद जेल से बाहर आए। वो उसका हाथ पकड़े दरवाजे की तरफ बढ़े। अलेक्जेंड्रा ने पलट कर बटरफ्लाई को देखा, जो आंखों में आंसू लिए खड़ी थी। मैं वादा पूरा करूंगा, वो जज्बे से बोला, और जमशेद खान उससे अपने साथ ले गए। पीछे वो हाथों में चेहरा छुपाए फुट फुट कर रो दी। अनजाने कितना इंतजार करना था उसे, इंतजार सुहाने रूह था। वो गहरा सांस भर गई। पलट कर देखा, आरजू सीढ़ियों पर खड़ी थी। वो भागती हुई उसके पास गई और उससे गले लगा लिया। तुम सब ठीक कर देती हो, वो शिद्दत से बोली। आरजू खान जख्मी साफ मुस्कुराई थी। वो शायद पर रुकी थी, क्योंकि वो हर चीज ठीक नहीं कर सकती थी। कुछ चीजें अधूरी रह ही गई थी। और कहाँ जा रही हो तुम? सुबह के 8 बज रहे थे जब वो सेकंड फ्लोर के एक रूम में एंटर होती बोली। रानिया सामान पैक कर रही थी। उसे देख हाथ थम गए, गले में गिल्टी सी उभरी। और यहाँ से जा रही हूँ वापस, वो धीमे लहजे में बोली, फिर सामान पैक करने लगी। जब आरजू चलते बेड पर आकर बैठती, उसे देखने लगी थी। क्या कोई और रास्ता नहीं था जो दुनिया ने तुमसे शादी कर ली? वो आम से लहजे में बोली। क्या वाकई वो लहजा आम था? रानिया धीरे से हंसी, फिर नीम आंखों से उसे देखा। तुम मोहब्बत चुनोगी या इज्जत? वो बेड पर बैठते बोली। आरजू ने एक नजर उसे देखा। इज्जत, वो स्पाट लहजे में बोली। रानिया ने हाथों की लकीरों को देखा, फिर वो हौले से हंसी। इज्जत, एक लड़की के लिए इज्जत बहुत जरूरी होती है, और एक लड़की से बढ़कर लड़की के बाप के लिए अपनी इज्जत बहुत जरूरी होती है, चाहे वो बाप अमीर हो या गरीब। जब एक लड़की सुनसान सड़क पर चल रही हो, एक तरफ कुत्तों का झुंड तुम्हारे पीछे पड़ जाए और एक तरफ चंद आवारा लड़के, तुम्हें किस तरफ जाओगी? वो उसे देखते बोली। आरजू ने निचला लब कुचला। वो सोच नहीं रही थी, वो बता सकती थी वो कहाँ जाएगी। मैं बताती हूँ, तुम बेशक जानवरों से डरती हो, लेकिन जाओगी इन्हीं की तरफ। क्यों? इज्जत के लिए। वो उसका हाथ पकड़ते उसे अपने हाथों में लेते बोली। आरजू ने उसे देखा जैसे वो उसे कुछ समझा रही हो। मैं माँ बनने वाली थी बगैर शादी के। अगर ये खबर बाहर पता चल जाती तो क्या होता? मुझे कोई नहीं अपनाता। वो छोड़ो, मेरे बाबा की इज्जत मिट्टी में मिल जाती। मानती हूँ मेरी गलती है, मेरी ही वजह से मिट्टी में मिलने वाली थी। मैंने पहले नहीं सोचा, पर कहते हैं ना, जब तक ठोकर ना लगे इंसान समझ नहीं सकता उसे कैसे चलना है। सिर्फ धनियाल सर जानते थे। तुमने पूछा, कोई और रास्ता नहीं था। मेरी शादी हो भी जाती तो शायद वो नीलामी ज्यादा होती जो बगैर शादी के होनी थी। मेरे बाबा मरने वाले थे, इसलिए उन्होंने इज्जत बचाने के लिए जिसे देखा उसे कह दिया, और सामने तुम्हारा शौहर था। अगर कोई और होता तो कभी इज्जत ना रखता। क्या कोई
مجھ سے اس حالت میں شادی کرتا؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ بابا نے مرنے کے وقت بھی صرف اپنی عزت سوچی، انہوں نے یہ نہیں سوچا میری بیٹی کے ساتھ غلط ہوا۔ بالکل ویسے جیسے تم جانوروں کی طرف چلی جاؤ، تم مرنا پسند کرو گی بجائے آوارہ لڑکوں کی طرف جانے کے۔ تم جانتی ہو وہاں تمہاری عزت محفوظ نہیں۔ وہ اس کے نازک ہاتھوں پر دباؤ دیتی بولی تھی۔ آرزو کا دل غم سے بھرنے لگا تھا۔ جانتی ہو تمہارے شوہر نے تمہیں نہیں بتایا، لیکن وہ وعدے میں قید تھا۔ یاد رکھو تم نے عزت کو محبت پر فوقیت دی ہے، وہ عزت کے وعدے میں قید تھا۔ اس نے نظر اٹھا کر مجھے نہیں دیکھا۔ کبھی وہ غلط ہو سکتا ہے آرزو خان، لیکن بے وفا نہیں۔ وہ بہت اچھا ہے، اور ویسے بھی یہ سب تو بس ایک دکھاوا تھا۔ میں ماں بننے والی تھی، اور ایسے میں نکاح نہیں ہوتی، بس اس دکھاوے سے شاید آنے والی زندگی سکون سے جی جاتی۔ رانیہ آنسو صاف کرتی اٹھ گئی۔ آرزو نے اس کی نیم آنکھوں کو دیکھا، اس کی خود کی آنکھیں بھی نم تھی۔ اس نے غلط کیا۔ آرزو رو پڑی تھی، اور وہ رو پڑی لہجہ اٹک تھا۔ رانیہ نے اسے دیکھا۔ آرزو کے ذہن میں ابھرا، ہاں وہ ماں بننے والی تھی، تو پھر کیسا نکاح؟ تم نے بھی تو بھروسہ نہیں کیا۔ رشتہ دونوں طرف سے چلتا ہے آرزو، تم نے ضد کیوں نہیں جگائی کہ وہ تمہیں بتائے؟ وہ ایسا کیوں کر رہا ہے؟ ٹھیک ہے اس نے تمہیں نہیں بتایا، لیکن تم نے خود بھی تو نہیں تلاش کیا، تم بس چلی گئی سب کچھ چھوڑ کر۔ کیا اتنا آسان تھا؟ رانیہ دھیرے سے ہنسی تھی۔ آرزو نے سچکی بھری نیم آنکھوں سے اسے دیکھا۔ مجھے شرکت پسند نہیں۔ آرزو آنکھوں پر ہاتھ رکھتی رو دی تھی۔ رانیہ ہلکے سے مسکرائی اور پھر چل دی، الماری کی طرف آئی، کچھ پیپرز نکال کر واپس آتے آرزو کی گود پہ رکھے۔ آرزو نے دھندلاہٹ میں پیپرز کو دیکھا۔ کس قدر تڑپ ہے نا اس شخص کو تمہاری۔ رانیہ سچکی تھی۔ آرزو نے پیپرز کو دیکھا، وہ طلاق کے کاغذات تھے۔ آرزو نے اسے دیکھا۔ میری ڈلیوری کے بعد ہی وہ مجھے طلاق دے دے گا۔ کہاں کی شرکت؟ صرف رشتوں میں آ جانے سے شرکت نہیں ہوتی آرزو خان، دل میں آ جانے سے شرکت ہوتی ہے، اور اس کے دل میں صرف تم ہو، اور ثبوت تمہارے ہاتھوں میں ہے۔ ویسے اس کی کوئی ضرورت نہیں کہ یہ نکاح نہ ہونے کے برابر ہے، یا پھر ہوا ہی نہیں، ایک دکھاوا ہے۔ لیکن پھر بھی تمہاری تسلی کے لیے رانیہ نے سوٹ کیس نیچے اتارا، وہ چلنے لگی تھی۔ آرزو نے ساخت سی نظروں سے پیپر دیکھے۔ رانیہ کمرے سے باہر نکل گئی۔ آرزو 2 لمحے وہاں بیٹھی، پھر آنسو صاف کرتی باہر بھاگی۔ وہ نکاح تو دکھاوا تھا، وہ اب بھی واحد اس کا تھا۔ رانیہ سنو، وہ 2nd فلور کے روم کے باہر کھڑی تھی، اور رانیہ دوسری سیڑھی پر پلٹ کر اسے دیکھا۔ روکنے والی ہو تو مت روکو، بہتر ہے میں چلی جاؤں، ورنہ دھیرے سے ہنسی قدم آگے کو بڑھائے۔ جب سیڑھی سے پاؤں پھسلا، وہ لکھڑاتی ہوئی ایک دل خراش چیخ کے ساتھ زمین بوس ہوتی گراؤنڈ فلور پر گری تھی۔ آرزو کی آنکھیں پھیل گئیں۔ رانیہ! وہ چیخی تھی۔ ٹیرس سے آتے دانیال کے ہاتھوں میں پیپرز تھے جو زمین پر گر گئے۔ وہ تیزی سے اس کی جانب بڑھا۔ آرزو بھی سیڑھیاں اترتے اس کے پاس آئی تھی۔ دانیال نے تیزی سے اس کے خون سے لت پت وجود کو اٹھایا اور باہر کی جانب بھاگا۔ آرزو اس کے ساتھ لپکی تھی۔ رش ٹریول کرتے وہ ہسپتال بھاگا تھا۔ آرزو رانیہ کا چہرہ تھپتھپا رہی تھی، جس کی آنکھیں بند ہو رہی تھیں۔ اس کی آنکھوں کے کنارے پر آنسو اٹکا ہوا تھا، سانسیں مدھم چل رہی تھی جیسے وہ جینا ہی نہ چاہتی ہو۔ رانیہ پلیز آنکھیں کھولی رکھنا۔ آرزو کے ہاتھ پاؤں پھول رہے تھے، دل عجیب ہو رہا تھا، اس کی خود کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے تھے۔ وہ ہاسپٹل کے سامنے گاڑی روکے باہر نکلا اور رانیہ کے وجود کو باہوں میں اٹھایا۔ آرزو کے قدم لکھڑا گئے تھے، اس سے چلا ہی نہیں جا رہا تھا۔ آرزو نے اپنے ہاتھوں کی طرف دیکھا، وہ خون سے لت پت تھے۔ آرزو کا دل بند ہونے لگا۔ ڈاکٹر! اسے اسٹریچر پر لٹاتے دانیال چیخا۔ آرزو لکھڑاتے قدموں سے اس سے کئی فاصلے پر تھی، وہ بمشکل اندر آ رہی تھی۔ ڈاکٹر فوراً باہر آیا تھا، وارڈ بوائے کو اشارہ کیا، آپریشن روم کی جانب بھاگا تھا۔ آرزو تم ٹھیک ہو؟ وہ پلٹا، آرزو کو دیکھا جو پھیلی آنکھیں سے بس یوں ہی کھڑی تھی، گمسم۔ وہ اس تک آتے بولا تھا۔ آرزو نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ خان! وہ شدت سے رو دی، اس کے گلے لگی، اس کا کرتا مٹھیوں میں جگڑ لیا۔ بچوں کی طرح وہ کافی ڈر گئی تھی۔ ابھی تو وہ لڑکی عزت کا بھرم
इज्जत का दम भर रही थी और अब उसका क्या हाल था। आरज़ू खौफज़दा सी होती कांपने लगी थी। जलियान ने उसके कांपते वजूद को देखा। वो उसके गिद्ध बाजू तक हायल नहीं कर पाया था। उसे बेंच पर बिठाया, खुद वहां से हट गया। चंद मिनटों बाद आते उसके आगे पानी की बोतल की थी। आरज़ू ने सर उठाकर उसे देखा। सूजी सुर्ख आंखें, बिखरे बाल, पुराना सा कुर्ता जिसके बाजू फोल्ड किए हुए थे वो, और कुर्ते पर खून के निशानात थे। आरज़ू का दिल मध्यम पड़ने लगा। वो शख्स बहरान लग रहा था, उजड़ा हुआ। आरज़ू ने बेशक नजरें फेर ली, कांपते हाथों से पानी की बोतल पकड़कर लबों से लगाई, कुछ पिया, कुछ गिरा दिया। वो उसकी हालत अच्छे से समझ रहा था। वो डर गई थी, शायद वो ठीक होगी। अंदर के खौफ के तहत वो नजरें उठाए बोली। दनियाल के पास जवाब नहीं था, जबकि वो बच्चों की तरह जवाब की तलबगार थी। अल्लाह करे, वो धीरे से बोला। आरज़ू की आंख से आंसू गिरा। वो हैरान हुआ था। वो दूसरी औरत के लिए रो रही थी या फिर आधे घंटे पहले हुई आनिया की बात पर रो रही थी। इज्जत जिंदगी भी मांग लेती है। 2 घंटे गुजर गए। वो वीरान सा दीवार के साथ टेक लगाए खड़ा था और वो बेंच पर बैठी उस पर नजरें अटकाए हुए थी। अनजाने क्या सोच रही थी वो, लेकिन दनियाल को शदीद परेशान कर रही थी। उसकी नीम आंखें, शायद वो उससे दूर हो जाए। काश वो उस वक्त रफीक अंकल के घर ना जाता तो शायद आज सब कुछ यूं ना होता। या फिर काश आरज़ू खान वापस आ जाए। वो शिद्दत से दुआ गो हुआ था। मजीद 8 घंटे बाद डॉक्टर बाहर निकला। वो दोनों डॉक्टर की जानिब लपके थे जो इन्हें देख रहा था। सॉरी, उनका मिसकैरेज हो गया है। पेशेंट भी पूरी तरह खतरे से बाहर नहीं है। प्लीज आप मिल लें। डॉक्टर अफसरदा लहजे में बोलता कंधे पर हाथ रखते चला गया। आरज़ू की आंखों से आंसू जारी हुए थे। उसके कदम अंदर जाने से इनकारी हुए थे। दनियाल झुके कंधों के साथ अंदर बढ़ा था। वो उसके पीछे चलने लगी थी। वो दोनों कमरे में इंटर हुए जहाँ वो मशीनों में कैद स्पाट चेहरा लिए लेटी थी। ना आंसू थे ना अफसोस। आरज़ू को शिद्दत से बुरा लगने लगा था जिसे उसकी गलती हो। वो तो बेबी, दनियाल कहते कहते अटक गया। वो नहीं जानता था वो कैसे बोले। रानिया की आंखों से आंसू गिरे। गलत किया था, इज्जत खराब की थी, कैसे सही होता। अल्लाह का नाराज होना तो बनता था ना। वो लब बेजे सिसक पड़ी। आरज़ू नीम आंखों से उसे देखने लगी। कितनी अजियत में थी वो लड़की। मुझे अकेले रहना है, वो अटकते लहजे में बोली। दिल उचाट हो गया, जीने को दिल ही नहीं कर रहा था। तभी उसकी सांसें उखड़ने लगी थी। दनियाल ने आरज़ू को देखा। वो दोनों कमरे से बाहर निकल गए। आरज़ू ने महसूस किया जिंदगी हमेशा खुशी नहीं देती, वो अजियत भी देती है। और कभी कभी ऐसा होता है कि दूसरों की अजियत हमारी अजियत से काफ़ी ज़्यादा बड़ी होती है। हम अपने दर्द के आगे कुछ नहीं देखते, दूसरों के दर्द को भी नहीं। घर चली जाओ तुम, वो लब दबाए बोला। आरज़ू ने नीम दुखी भरी नजरें उठाकर उसे देखा। वो नफी में सर हिला गई। सुबह से दोपहर और फिर रात हो गई। वो दोनों गुमसुम वहीं बैठे रहे थे, बगैर कुछ खाए पिए। वो सोचों में अटक गई थी। वो बेवफा नहीं हो सकता। रानिया के बाद बेसाख याद आई। उसने सामने दीवार से सर अटकाए शख्स को देखा। क्या वो बेवफा थी फिर, या हालात बेवफा दे? फिर हालात ऐसे क्यों आते हैं, अजियत भरे, सब तबाह कर देने वाले? शायद वो फिर भूल गई जिंदगी खुशी गमी दोनों को साथ लेकर चलने वाली दौड़ है। उसने बताया क्यों नहीं? दिमाग ने सवाल पेश किया तो दिल ने कहर बर्पा किया। क्या तुम इजाजत देती उसे? दिल ने दलील पेश की तो दिमाग ने जोर से नफी की। हरगिज नहीं, कोई और रास्ता तलाश करते। दिमाग ने फिर से कहा। आरज़ू खान जंग में फंस गई थी। कब तलाश करते? तब जब सारी उम्र इज्जत से गुजारने वाला बाप इज्जत बचाने की भीख मांग रहा था, या तब जब कई लंगलियां उठती और इज्जत को तार-तार कर देती? जब मरने के बाद भी लोग कहते वो एक बदचलन थी, और जब बाप के मरने के बाद भी लोग इज्जत को उछालते? या फिर तब जब एक शख्स से उसकी शादी हो जाती और उसे सच्चाई पता चलती, फिर वो तमाशा लगाता, फिर कौन देखता, फिर वो दो दुनिया देखती, फिर सिर्फ आसपास के लोगों को पता नहीं चलना था, तब शहर के आसपास वालों को भी पता चलना था। फिर कई ज्यादा
انگلیاں اٹھتی کب راستہ تلاش کرتے جب آرزو خان بے عزت ہونے والی تھی. کون سا راستہ تلاش کیا تھا؟ تمہاری خود کی ماں تمہارے خلاف ہو گئی تب تمہیں یاد نہیں آیا تھا کیا کہ راستہ تلاش کرنا ہے؟ تب تمہیں اندازہ تھا عزت جان سے زیادہ عزیز ہوتی ہے. بالکل، عزت بہت عزیز ہوتی ہے. دل نے لتاڑا تھا. وہ خالی آنکھوں سے دونوں کی دلیل سنتی رہی. وہ شخص شاید غلط نہیں تھا لیکن حالات اس کے حق میں نہیں تھے. عزت ایک لڑکی کے لیے بہت عزیز ہوتی ہے. ہم کہتے ہیں دنیا ہے نا کہتی رہے جو کہتی ہے. کیا اسی دنیا کے کہنے کے بعد آپ لوگ خوش ہوتے ہیں؟ نہیں. دنیا چھوڑو، گھر والے بھی تانے کستے ہیں اور ہم اندھیرے کمرے میں روتے ہیں. اور عزت بہت کچھ مانگتی ہے. شاید ہم کبھی نہیں سوچ سکتے. ایک لڑکی کے کندھوں پر صرف اپنی نہیں پورے خاندان کی عزت ہوتی ہے. اسے اکیلے نہیں سننا پڑتا، اس کے پورے خاندان کو سننا پڑتا ہے. کئی نظروں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جیتے جی بھی اور مرنے کے بعد بھی. کیونکہ لوگ باتیں بھول جاتے ہوں گے لیکن جب کوئی موضوع نکلے تو باتیں بھی یاد آنے لگتی ہیں. شرمندگی پھر اگلی نسل کو اپنانی ہوتی ہے اور یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہتا ہے. وہ دونوں یوں ہی ہسپتال رہے تھے. رانیہ کی طبیعت سنبھل نہیں رہی تھی. درمیان میں بس ایک بار خان بابا آئے تھے. کیوں دونوں کو ہوش نہیں تھا؟ 3 دن گزر گئے. وہ ضد لگا کر بیٹھی تھی وہ گھر نہیں جائے گی. دانیال نے اس کا حلیہ دیکھا. اس کی خود کی طبیعت خراب ہونے لگی تھی. پیشنٹ بلا رہی ہے آپ کو. نرس بڑبڑاہٹ میں باہر آتی بولی. وہ جو اسے گھر بھیجنے والا تھا نرس کی بات سنتے اسے دیکھنے لگا. وہ دونوں اندر کی جانب بڑھے جہاں وہ گہرے گہرے سانس لے رہی تھی. چہرے پر آکسیجن ماسک نہیں تھا. اس کی حالت بہت نڈھال تھی. یہ لے، وہ اٹکتی سانسوں کے درمیان بولی. ایک کاغذ دانیال کی جانب بڑھایا. دانیال سمیت آرزو نے بھی دیکھا. وہ طلاق نامہ تھا اور سامنے لیٹی لڑکی نے اس پر سائن کیے ہوئے تھے. اس کی سانسیں تھم رہی تھی. سائن کر دیں پلیز، وہ لڑکھڑاتے لہجے میں بولی. دانیال نے لب بھیجے. شاید خان بابا اسی لیے آئے تھے. اس نے نرس سے موبائل لے کر انہیں کال کی تھی. ان کا نمبر بھی ایمرجنسی میں دانیال نے دیا تھا جسے وہ پہلی بار استعمال کر رہی تھی. تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے یہ وہ بولتے بولتے رک گیا. اس کے اشارہ کرنے پر آرزو نے اس کا ہاتھ ہاتھوں میں لیا تھا. وہ اسے سہلا رہی تھی. وہ بہت پریشان ہو گئی تھی. پلیز سائن کر دیں، وہ نیم آنکھوں سے بولی. دانیال نے آنکھیں میچی پھر ان کاغذات پر سائن کر دیے. رانیہ نے آرزو کو دیکھا. وہ بے وفا نہیں ہے. سب میری وجہ سے ہوا. مجھے سزا مل گئی. اسے مت کھونا، اسے سزا نہ دینا. غلطی تو میری تھی نا، وہ روتے ہوئے بولنے لگی. اس کا سانس اکھڑ رہا تھا. وہ سیڑھیاں سے گری تھی لیکن وہ اپنی نظروں میں بھی گری تھی. جسمانی چوٹوں سے زیادہ روح پر زخم لگے تھے جو جینے ہی نہیں دے رہے تھے. آرزو نے نیم آنکھوں سے اسے دیکھا پھر مشین کو جہاں سیدھی لائن نظر آ رہی تھی. آرزو نے خالی نظروں سے دانیال کو دیکھا. وہ شدت سے رو دی. خان، وہ چیخی تھی. دانیال نے آگے بڑھتے اسے خود کے ساتھ لگایا. رانیہ رفیق مر گئی اس زخم سے نہیں جو سیڑھیوں سے گرنے پر اسے ملا تھا بلکہ ان زخموں سے جو پچھلے 3 ماہ سے وہ سہ رہی تھی. خود کی ضمیر کی ملامت سے وہ جینا نہیں چاہتی تھی. وجہ وہ خود تھی. اس نے حدیں توڑ دی تھی، ایسی حدیں جن کے ٹوٹنے سے انسان زندہ لاش بن جاتا ہے. اور پھر وہ واقعی زندہ لاش ہی تو بنی تھی. اور آج جسم کو آزادی دے دی. اذیت کی کہانی تمام ہو گئی. عزت جیت گئی اور لڑکی ہار گئی. وہ لڑکی تھی نہ تبھی تو اسے ملام کیا جانا تھا. لڑکا ہوتی تو شاید وہ بچ جاتی. یہی تو ہوتا ہے اور یہی ہوتا آئے گا شاید. خان، وہ مر گئی. آرزو شدت سے رو دی تھی. دانیال نے اس کے گرد حارس تنگ کیا. وہ لڑکی اس کا نام چھوڑ کر مری تھی جو صرف آرزو کے لیے تھا، جو اس کے ساتھ لگے سسک رہی تھی. زندگی ظالم ہوتی ہے، بہت ظالم. وہ اگر آپ کو خوشی دیتی ہے تو اذیت بھی وہی دیتی ہے. دن گزرے، ہفتوں اور ہفتے اور پھر مہینوں میں. وہ دونوں الگ تھے. نہ وہ ابھر پا رہی تھی، نہ اسے چھوڑنا چاہتی تھی، نہ اس کے پاس واپس جانا چاہتی تھی. عجیب دل میں
بے چینی تھی، وہ بھی تو تڑپ رہا تھا۔ رانیہ کی باڈی کو دفنا دیا تھا، سب سچ باہر آ گیا، ہر کوئی گمسم تھا۔ مہا کی راتیں آنکھوں میں کٹنے لگی تھی۔ وہ شخص، اس نے سب کچھ بتا دیا، جس سے پولیس کو کافی فائدہ ہوا۔ نواب کو پکڑ لیا، کئی برے لوگوں کو پکڑا۔ اس کی مدد کے چلتے اس کی سزا میں کمی دی گئی تھی۔ کچھ کمشنر جمشید نے خود ریکویسٹ کی تھی۔ مہا کا دل بہت بے چین رہنے لگا تھا آج کل۔ وہ ماں بننے والی تھی اور آنسو آنکھوں میں رہتے تھے۔ وہ شخص اتنی قیمتی پلوں میں اس کے ساتھ نہیں تھا۔ مہا کا دل بےقرار رہنے لگا تھا۔ عجیب دل کو بے چینی تھی۔ دل بس اس سے دیکھنا چاہتا تھا، ان خوبصورت لمحوں میں اس کا ساتھ چاہتا تھا، لیکن وہ نہیں تھا ساتھ۔ وہ سزا مکمل کر رہا تھا، اپنے اندھے پن کی بدلے کی آگ میں جھلسنے کی۔ دوسری جانب 4 مہینوں سے وہ سولی پر لٹک رہا تھا۔ آرزو خان گھر میں رہتی تھی۔ رانیہ کی موت نے اس پر کئی دن تک اثر ڈالا تھا۔ وہ زیادہ وقت اب رخسار بیگم کے ساتھ رہتی تھی۔ ماں سے دور ہونا کرب زد ہوتا ہے، رخسار بیگم نے ہمیشہ اسے بیٹی سمجھا تھا۔ آرزو نے شدت سے روتے معافی مانگی تھی۔ جب رخسار بیگم نے اسے گلے لگا لیا، وہ ایک شخص بھی تو کئی بار معافی مانگ چکا تھا۔ انسان بہت خود غرض ہوتا ہے۔ ہم غلطی کرتے ہیں، پھر اللہ کے سامنے جاتے ہیں، آنسو بہاتے ہیں اللہ ہمیں معاف کر دے، اور جب وہی معافی کوئی انسان کر کے مانگتا ہے تب ہم معاف نہیں کر پاتے۔ ہم خود غرض ہیں، ہم خود کی معافی کی امید رکھتے ہیں اور دوسروں کو معاف نہیں کرتے۔ وہ آج بھی تھکا ہارا گھر لوٹا تھا۔ 2nd فلور کے کمرے کے دروازے کو دیکھا، دروازہ کھلا تھا۔ دل شدت سے دھڑک رہا تھا۔ وہ تھکے ہارے قدموں سے اس کمرے کی جانب بڑھا۔ وہ بہت رویا تھا، بہت گزارش کی، لیکن وہ کان لپیٹے رکھتی تھی۔ شاید اسے اذیت نہیں ہوتی تھی اسے یوں دیکھ کر۔ وہ کمرے کی طرف بڑھ رہا تھا، مخصوص چال کو پہچانتے جب وہ کمرے میں بیٹھا وجود فوراً بیڈ سے اٹھا اور دروازہ زور سے بند کر لیا۔ وہ اس سے الگ نہیں ہونا چاہتی تھی، نہ اتنی ہمت تھی۔ تبھی فرار کا راستہ بہتر لگا تھا۔ وہ جانتی تھی وہ سب دکھاوا تھا، لیکن وہ تکلیف میں تھی تو وہ اسے بھی دیکھ دینا چاہتی تھی۔ لیکن آرزو خان اپنے 2 ہفتوں کے دکھ کا بدلہ اس سے 4 مہینوں سے لے رہی تھی۔ دروازہ بند تھا، وہ بند ہونے کی آواز سن چکا تھا۔ وہ شدت سے آنکھیں میچ کیا، دروازے کے ساتھ ٹیک لگائے نیچے بیٹھ گیا۔ کندھے پر شال تھی، تھکا ہارا۔ وہ بہت اذیت ناک لمحہ تھا کہ اس کی حالت یوں تھی کہ اگر کوئی بھی دیکھتا تو کلیجہ منہ کو آ جاتا۔ آرزو خان! وہ سسک پڑا اور اس کی سانسیں گہری اور تیز چلنے لگیں۔ اس کے رونے کی آواز دوسری جانب گئی، جہاں وہ دروازے سے ٹیک لگائے بیٹھی وہ رو دی اذیت ناک آواز پر۔ تم جان لے لو گی؟ پلیز واپس آ جاؤ، میں کبھی کسی کی مدد نہیں کروں گا، میں مر جاؤں گا۔ وہ شدت سے تڑپتے بولا۔ دل کی دھڑکنیں منتشر ہونے لگی، وہ آنکھوں پر ایک ہاتھ جما گیا، وہ رو دیا تھا۔ آرزو خان! مر جاؤں گا سنا تم نے؟ ننہال سفیر خان مر جائے گا تمہارے بغیر، نہیں بچتا کسی کو، واپس کسی کو نہیں، تمہارے بغیر نہیں بچاتا کسی کو، واپس۔ وہ نفی میں سر ہلا گیا۔ اندر بیٹھی آرزو شدت سے لبوں پر ہاتھ جما گئی، دکھ سے سسکی روکی۔ سانس بند ہو رہی ہے آرزو، آخری لمحوں میں ہی آ جاؤ۔ وہ وائٹ روز، وہ مدھم لہجے میں بولا۔ دوسری جانب کمرے میں ہچکی گونج گئی۔ وہ کتنی اذیت ناک لفظ بولتا تھا۔ تو تمہیں تکلیف دے کر سکون میں نہیں تھا، تم سیڑھیوں سے گری، مجھے بہت غصہ آیا تھا، تم خود کا خیال کیوں نہیں رکھتی تھی؟ وہ سسکتے بولا۔ اس کی آواز مدھم پڑنے لگی تھی۔ وہ پاگلوں کی طرح بیٹھا تھا بکھری حالت میں۔ تم نہیں آؤ گی واپس؟ وہ بہت آہستہ آواز میں بولا کہ گہری خاموشی کے چلتے بامشکل آرزو نے بے آواز بہتے آنسو میں اس کی آواز سنی تھی۔ ٹھیک ہے، مت آؤ، وہ گہرے سانس بھرنے لگا، یوں جیسے سانس ختم ہونے لگی ہو۔ سرگوشی جان لیوا تھی۔ اس کی آواز بند ہو گئی۔ آرزو کی آنکھوں سے آنسو بند ہو گئے۔ وہ سر پیچھے موڑے دروازے کو دیکھنے لگی، وہاں سے کوئی آواز نہیں آ رہی تھی۔
دھنیال کیا ہوا، یہاں کیوں بیٹھے ہو؟ رخسار بیگم نے اسے نیچے بیٹھے دیکھا جو پاگلوں کی طرح حیران آنکھوں سے انہیں دیکھ رہا تھا، یوں جیسے وہ ہوش میں نہ ہو۔ وہ تو آرزو کو دیکھنے آئی تھی اور بیٹی کی شفاف دلی پر وہ حیران تھی۔ 4 ماہ وہ اذیت سے گزر رہا تھا اور آرزو خان کتنی سنگ دل تھی کہ اسے تو دیکھتی ہی یوں گزر جاتی جیسے کوئی تلک نہ ہو۔ چھوٹی ماما، اسے بولے نا ایک بار معاف کر دے چھوٹی ماما پلیز، وہ آپ سب کی بات مان لے گی۔ وہ شدت سے رو دیا اور اس کی آواز اتنی تھی کہ سسکیاں پورے گھر میں گونجنے لگی۔ وہ بالوں میں ہاتھ دیے رو دیا، اذیت سے غم سے اسے بولے اس کے سوا کسی کو نہیں چاہتا، کسی سے کی طرف نہیں دیکھا، ایک غلط نگاہ بھی نہیں۔ اسے بولے نا حالات حق میں نہیں تھے۔ اسے بولے معاف کر دے، وہ اتنی بے رحم کیسے ہو سکتی ہے؟ اسے بولے بس ایک دکھاوا تھا۔ اسے بولے نا بس بچے کو نام دینا چاہتا تھا۔ وہ رخسار بیگم کا ہاتھ پکڑتے بولا تھا۔ رخسار بیگم اس کی حالت پر سسک اٹھی تھی۔ واقعی آرزو خان بہت بے رحم تھی، بہت زیادہ۔ یا تو اسے بولے مجھے مار دے، اس کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ وہ آنکھوں میں آنسو لیے ہچکیوں کے درمیان بولا۔ آرزو خان کی سانسیں اٹک گئیں، وہ یوں رو رہا تھا جیسے آرزو خان روتی ہے۔ آج اذیت انتہا کو پہنچ گئی تھی، وہ آزادی چاہتا تھا۔ رخسار بیگم وہاں سے ہٹ گئی، خان بابا کے پاس گئی، پھر 5 منٹ بعد واپس آئی تھی۔ آرزو دروازہ کھولو، یہ رہے طلاق کے پیپر، سائن کرو اور آزادی دو، خود کو بھی اور اسے بھی۔ کیا تماشا لگا کے رکھا ہے؟ جیسے تم سے غلطیاں نہیں ہوتی، جیسے تم نے کبھی اللہ سے معافی نہیں مانگی، جیسے اس نے تمہیں کبھی معاف نہیں کیا، اس کا قصور کیا ہے؟ وہ دروازہ بجاتی اونچی آواز میں بولی تھی۔ اندر بیٹھی آرزو آنکھیں صاف کر گئی، اس نے دروازہ کھول دیا۔ کیا وہ واقعی ان کاغذات پر سائن کرنے والی تھی؟ آپ ہمیشہ اس کا ساتھ دیتی ہیں ماما، وہ نیم آواز میں بولی۔ سامنے ہی وہ دروازے میں بیٹھا تھا، بالکل پاگل فقیر کی طرح۔ اس نے اتنی بڑی غلطی نہیں کی آرزو، اس کا نام تمہارا ہے، صرف تمہارا، وہ صرف تمہارا ہے۔ ٹھیک ہے، میں تم سے کچھ پوچھوں گی، مجھے جواب دو۔ ماں بننے والی ہے نا؟ اگر وہ تمہاری کزن نہ ہوتی اور وہ اکیلے تم سے ملنے آتی تو تمہارے ذہن میں پہلا سوال کیا ہوتا؟ رخسار بیگم پیپر ہاتھ میں پکڑے بولی۔ آرزو نے ماں کو دیکھا۔ تمہارا شوہر کہاں ہے؟ وہ بے ساخت بول گئی، پھر وہ خاموش ہو گئی۔ رخسار بیگم نے جتاتی نظر اس پر ڈالی۔ آرزو بیگم بھی یہی پوچھتے بچے کا باپ کون ہے؟ کیا کہتا وہ باپ جو مرنے والا تھا؟ وہ لڑکی جس سے غلطی ہوئی کیا بتاتی؟ کہاں ہے شوہر؟ مرد 4 شادیاں کر سکتا ہے، لیکن یہ جو بیٹھا ہے نا، اس نے صرف اس لڑکی کو نظر اٹھا کر نہیں دیکھا، شادی کی اس سے۔ اگر وہ اسے چاہتا تو اس کے ساتھ خوش ہوتا، یوں تمہارے آگے فقیروں کی طرح بھیک نہیں مانگی رہا ہوتا۔ رخسار بیگم نے اسے سمجھانے والے انداز میں کہا۔ آرزو نے نیچے نظر ڈالی، وہ یوں ہی تو بیٹھا تھا کہ حالت پر آرزو سسک گئی۔ کیا روک تھا اس کا دل کو چیرتا ہوا حلیہ، عجیب آنکھیں؟ اس نے شادی خود کے لیے نہیں کی اور رانیہ بھی یہ بات سمجھ گئی، تب اس نے مرنے سے پہلے اس کا نام چھوڑ دیا۔ وہ تمہارے شوہر کو سمجھ گئی کہ تمہارا شوہر صرف تمہارا ہے، اس نے نام بھی صرف تمہارا ہے۔ تم کیوں نہیں سمجھ رہی؟ جب تم نے مجھ سے معافی مانگی میں نے تمہیں معاف کیا۔ تم نے کی کیا وہی معافی وہ مانگ رہا ہے، تم خود غصب بن رہی ہو۔ اس دنیا میں کئی ایسی لڑکیاں ہیں جن کے شوہر دوسری شادی کرتے ہیں، شوق سے دوسری شادی کے ساتھ رہتے ہیں اور انہیں پہلی بیوی کی اذیت کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ کیا ایسا تمہیں لگ رہا ہے کہ اسے پرواہ نہیں ہے؟ اور کیا 4 سال تڑپاؤ گی؟ اگر نہیں رہنا چاہتی تو پکڑو انہیں کرو سائن۔ وہ پیپرز آرزو کا ہاتھ کھینچ کے آگے کرتے اس میں رکھتے بولی تھی۔ آرزو نے پیپرز کو دیکھا، یوں جیسے سانس بند ہو جائے گی۔ اس کی ماں روز اس کی سسکیاں نہیں سن سکتی تھی۔ تم ایک بار ہی سب ختم کر دو۔ روز کئی لوگ تڑپتے ہیں، روز اس کی ماں روتی ہے، روز وہ نیند کی گولیاں کھاتا ہے، پھر بھی نیند نہیں آتی۔ کیا اس نے تمہارے ساتھ بے وفائی کی؟ وہ اب شادی بس ایک دکھاوا تھی۔ ٹھیک ہے، اس نے دھوم دھام سے شادی کی کہ کل کو لوگوں کو پتہ چلے رانیہ رفیق دھنیال کی بیوی ہے اور اس کے بچے کی ماں بننے والی ہے۔ ایک روتی مرتی ہوئی لڑکی نے تمہیں دہائی دی کہ وہ شادی دکھاوا تھی۔ تمہارا شوہر تمہیں رو رو کر پکارا ہے، دل ہے تمہارے پاس؟
ہاتھ میں پکڑا پین اس کی جانب بڑھاتی وہ سنجیدگی سے بولی تھی، اس کے لہجے میں اکتاہٹ دھڑ آئی تھی۔ روز اذیت میں رہنا آسان نہیں تھا، میں دیکھوں گی جب حالات تمہارے ساتھ نہ ہوئے تب تم کیا کرتی ہو۔ وہ لب بھیجے بولی تھی، وہ وہاں سے چلی گئی۔ آرزو نے پین اور پھر پیپر کو دیکھا، وہ لب بھیج گئی۔ وہ پاگلوں کی طرح بیٹھا تھا، کندھوں سے شال نیچے گر گئی تھی، آنسو بے آواز بہہ رہے تھے۔ وہ خاموش رہی، کئی لمحے یوں ہی گزر گئے خاموش۔ وہ بس ان پیپرز کو گھور رہی تھی جنہیں وہ بہت ہمت سے لے کر آیا تھا، لیکن پھر 4 ماہ اس سے معافی مانگی، روز ہمت کی ان پیپرز پر اس کے آگے رکھے، لیکن روز ہمت جواب دے جاتی، اب تو اذیت سے دل پھٹنے والا ہوا تھا۔ فقیر لگ رہے ہو۔ وہ پیپر سائڈ پر رکھ گئی، پھر اس کے سامنے کھڑی ہوتی بولی، اس کی آواز پر مقابلے نے سرخ بھری نیم آنکھوں سے اسے دیکھا۔ خیر لے کر آؤ بابا جی، وہ ابروئیں اچکا کر بولی تھی۔ خان نے بہتی آنکھوں سے اسے دیکھا، وہ نیچے سر جھکا گیا، وہ نیچے بیٹھ گئی، شال اٹھا کر اس کے کندھوں پر رکھی، وہ سر جھکائے بیٹھا تھا۔ وہ خاموش ہو گئی، اس کے ساتھ بیٹھ گئی، سر اس کے کندھے پر رکھ دیا۔ وہ اسے بہت اذیت دے چکی تھی، شاید اتنی اذیت دھنیال نے اسے نہیں دی تھی۔ دھنیال کو لگا تھا وہ بہت بے رحم ہے، لیکن وہ غلط نہیں تھا۔ وہ لڑکی صفاقت دل میں اپنی مثال آپ تھی، اور آج دھنیال سفیر خان کو اس بات کا اندازہ ہو چکا تھا۔ وہ برباد کرنے پر آئی تو خود کو بھی نہیں چھوڑا۔ تم نے کہا میں مر تو نہیں گئی؟ وہ سسکتے ہوئے بولی، آنسو بغاوت کرتا ٹوٹ کر گرا۔ وہ زور سے آنکھیں میچ گیا، غصہ آ رہا تھا تم پر، ڈانٹنے کو دل کر رہا تھا، کوئی ایسے چلتا ہے؟ تمہاری آنکھیں کدھر ہیں؟ وہ گہرا سانس بھرتے بولا، لیکن لفظ درمیان میں اٹک گئے۔ غم غلط ہو رہا تھا، لیکن کچھ وقت درکار تھا۔ وہ میری آنکھیں۔ وہ چند پل خاموش رہی، دھنیال نے چہرہ موڑ کر اس کی طرف دیکھا۔ تم پر لفظ آہستگی سے ادا ہوئے، دل کو راحت بخش دینے والے لفظ، چہرے پر مسکراہٹ کھینچنے والے چند بول۔ اتنی سی بات پر میں اسے چھوڑ دوں گا کیا؟ اتنی سی بات پر میں اسے چھوڑ دوں گا کیا؟ وہ لاکھ بد دماغ سہی میری جان تو ہے۔ وہ آہستگی سے جھکتے اس کی آنکھوں پر لب رکھ گیا، سلگتے دل کو سکون مل گیا، جسم میں سراوت دوڑ گئی، وہ مکمل ہو گیا۔ ایک کپ کافی۔ وہ کچن میں داخل ہوتے بولا، آنکھیں چمک رہی تھی، پرتپش احساس کے تحت وہ پلٹ گئی۔ اس نے نیلی آنکھوں میں جھانکا، احساس جگانے والی وہ دوسحر طاری کرتی آنکھیں۔ وہ قدم اٹھانے لگا تھا، آرزو کو اپنا دل مٹھیوں میں دھڑکتا محسوس ہوا۔ سلیب پر ہاتھ رکھے وہ پیچھے کو قدم لینے لگی تھی۔ آج اس کا رزلٹ آنا تھا، وہ بہت پریشان تھی۔ اذیت ناک لمحوں کو 2 ہفتے گزر گئے، وہ ہر پل اس پر نظریں اٹکائے رکھتا تھا، اس کی قربت کے لیے، جبکہ آرزو خان کا ایک ہی کام تھا، اس سے بھاگنا۔ میرے ٹیسٹ لسٹ۔ وہ بالکل اس کے سامنے کھڑا ہوا تھا، اتنا نزدیک کہ آرزو اس کی تپش بھری آنسیں خود کے وجود پر برداشت کرتی گرنے کو تھی۔ مجھے میٹھی کرنی آتی ہے، وہ سائیڈ اسمائل لبوں پر سجائے بولا۔ آرزو نے نظریں چراتے ادھر ادھر دیکھا، دھڑکنیں اتنی بڑھ گئی تھی کہ دل مانو اچھل کر حلق میں آ جائے گا۔ ابھی مجھ سے بھاگ رہی ہو تم ایسا نہیں کر سکتی، میری چھوڑو، تمہارا دل تمہیں اجازت نہیں دے گا۔ آج رات مجھے تم ہمارے کمرے میں چاہیے۔ وہ نیچے جھکتے بولا، پھر تھوڑا اور جھکا۔ آرزو نے ہیزل آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھا، اس کی آنکھیں لو دیتی جذبوں سے چمک رہی تھی۔ ان جذبوں میں وہ آرزو خان کو قید کرنا چاہتی تھی، اور آرزو خان بے ساکھ ان جذبوں سے بھری آنکھوں میں اٹک گئی، دل کی دھڑکنیں جیسے تھم گئی ہوں۔ میں انتظار کروں گا وائٹ روز۔ وہ آہستگی سے جھکتے اس کی رخسار پر لب رکھتے بولا۔ آرزو خان نے زور سے آنکھیں میچی، سلیب پر ہاتھ رکھا، ماتھے پر پسینے کے قطرے ابھرے۔ وہ اس کی کان کی لو پر جھکتے آہستگی آواز میں سرگوشی کرتا اس کی جان لبوں پر لے آیا تھا۔ آرزو یار، میرے لیے
माहा किचन में दाखिल होते बोली, फिर दांतों तले लब दबा गई। आरज़ू की आंखें फौरन खुली। खुजलत सी होती उसने दनियाल को दूर करना चाहा था जब वो ढीठ बना खड़ा रहा। हाँ, दांतों पर दांत जमाए उसने सख्ती से पाँव उठाते उसके पाँव पर मारा कि दनियाल उछलकर पीछे हुआ था। उसने आरज़ू को देखा। अपनी जान कहाँ से आ गई थी उसमें। वो बुरा सा मुंह बनाए उसे आंखों ही आंखों में वार्निंग देता बाहर हाल में चला गया, जबकि आरज़ू और महा का कहकर गूंजा था। सब लोग हाल में बैठे थे। आगा जी ने आरज़ू को आवाज़ दी ताकि वो अपना रिजल्ट देख सके, और आरज़ू मैडम किचन से बाहर ही नहीं आ रही थी। रिजल्ट क्या देखती, एक पेपर भी अच्छा नहीं हुआ था। वो गहरा सांस भरते बाहर निकली। महा भी हाल में जाते सोफे पर बैठ गई। आली लैपटॉप सोफे की टेक पर रखे रुख उसकी उस तरफ किए बैठा था। उसने साफ कह दिया था आरज़ू का रिजल्ट वही देखेगा, तभी ऐसे बैठा था। आरज़ू बाजी तैयार हो? आली ने दांत निकालते उससे पूछा, जो सोफे के नजदीक खड़ी थी। सामने दनियाल उसे पुरशोर नजरों से देख रहा था। खाना नहीं, खाना क्या? दांतों से आली को घूरते वो नहोटपन से बोली। आली मजीद दांतों की नुमाइश कर गया। चलो सारे दुआ करो, जरा मैं रिजल्ट देख लूं। आली ने लैपटॉप पर हाथ चलाते उधर से सब आली पर नजरें अटकाए बैठे थे। आरज़ू का दिल धक धक कर रहा था जब आली ने चमकती आंखों से सर घुमाकर आरज़ू को देखा। सब लोग उसके बोलने की उम्मीद में थे। आरज़ू बाजी ने टॉप किया है, आली चमकती आंखों से बोला। आरज़ू ने मुंह खुले मुंह से उसे देखा, सर को हिलाया जैसे उसने गलत सुन लिया हो। सच? आरज़ू हैरत से बोली। चेहरे पर थोड़ी सी चमक उभरी। वो अली को देखने लगी। बाकी सब भी इसके जवाब में मुंतज़िर थे। हाँ ना, नीचे से। अली कहका लगाकर हंसा, साथ हाथ पर हाथ मारते ताली बजाई। वो हंसता हुआ सोफे से नीचे गिर गया। सब लोगों के चेहरे पर दबी दबी हंसी उभरी। आरज़ू खान, ना आरज़ू, दनियाल, सफ़ीर खान फिजिक्स में फेल हो गई। आली नीचे बैठा हंस रहा था। खुशी भी अपनी थी, कज़न फेल हो गई। दनियाल ने लबों पर 2 उंगलियां रखी, मुबाता वो नाराज ना हो जाए। सब लोगों ने गर्दनें घुमाकर आरज़ू को देखा। मुबारक हो बेटा, आगा चीत बोलते बोलते हंस दिए। आरज़ू ने गुस्से से दनियाल को घूरा। सब आपकी वजह से हुआ है। मेरा पेपर नहीं करने दिया था ना। मुझे गलती आपकी है, मुझे नहीं पढ़ना अब। वो पैर पटकती ऊपर भाग गई। दनियाल सोफे के पुर से सर अटका गया। तिगनी का नाच बेटा, सफ़ीर साहब कंधे उचकाते बोले तो सब लोग कहका लगाकर हंस दिए। अब उसे मनाने के काम सर अंजाम देना था। दोपहर से शाम और फिर रात हो गई। वो कमरे से निकली ही नहीं थी। कमरे में बैठे वो मोबाइल पर कोई शो देख रही थी। वो तो सोच ही रही थी, अच्छा हुआ वो फेल हो गई, फिजिक्स से जान छूट जाएगी। मोबाइल साइड पर रखते वो सोने के लिए लेट गई। दनियाल की बातों को और उसकी ख्वाहिश को याद करते गाल धक उठे थे, लेकिन उसकी वजह से वो फिजिक्स में फेल हुई थी। वो हरगिज नहीं जाएगी उसके पास। वो सुकून से सो गई थी, किसी को बेसुकून करके। रात के 11 बज रहे थे। वो मुसलसल उसका इंतजार कर रहा था। अब माथे पर बल डाले कदम कमरे से बाहर बढ़ाए। वो तो आज उसे बताने वाला था वो किस कदर उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है, उसे किस कदर उसकी आदत हो गई है। वो कमरे के सामने खड़ा था, जेब में हाथ डालते मास्टर की निकाली, सिर्फ उसके लिए ही तो अपने पास रखी थी। आरज़ू खान तो जानती भी ना थी। वो 4 महीनों से अपने दीदार की प्यास बुझाने उसे कई घंटे तक करता था। काश वो जान जाती तो दनियाल सफ़ीर खान को इतना तड़पाती, हरगिज ना। दरवाज़ा खोलते वो अंदर दाखिल हुआ। उसने बेड पर आड़े तिरछे अंदाज में लेटे आरज़ू खान की वजूद को देखा। दुपट्टे से बेनियाज वो चेहरे पर मासूमियत सजाए सो रही थी। दनियाल बेड पर जाता उसके पास नीम दराज हुआ था। नजरें अब भी आरज़ू के चेहरे पर अटकी हुई थी। आरज़ू, दनियाल, सफ़ीर खान। उसकी पलकों पर उंगली फेरते वो धीमे मध्यम गंभीर आवाज में बोला, लहजा खुमार बरसा रहा था।
تو مجھے قابو کرنے میں تم کامیاب ہو ہی گئی۔ بالآخر کان کے قریب جھکتے وہ بھاری آواز میں بولتے کان کی لو کو لبوں سے چھو گیا۔ آرزو خان نیند میں کسمسائی تھی، وہ کئی دنوں سے اس سے دوری پر تھا اور اب دوری سہانے روح تھی۔ وہ لڑکی اس پر یوں قابض ہوئی تھی کہ وہ جو بولتی تھی دانیال خان وہی کرتا تھا۔ اب میری حدوں میں قید ہونے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اس کے چہرے پر مکمل جھکتے وہ لو دیتی نظروں میں سمندر جیسے گرم جذبات سموئے بولا۔ آرزو اپنے وجود پر بوجھ محسوس کرتے ایک دم آنکھیں کھول گئی تھی۔ کچھ پل بعد میں ہی وہ اپنی سچویشن کا اندازہ لگانے میں کامیاب ہوئی تھی۔ آرزو خان نے پھیلی آنکھوں سے دانیال خان کو اپنے اوپر جھکے دیکھا۔ کیا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں آپ؟ بے ساخت آرزو کے لبوں سے پھسلا اور دوسرے لمحے وہ دانتوں تلے لب دبا گئی۔ اس کے گال کا گھڑا گہرا ہوا۔ دانیال کے لبوں پر دلفریب مسکراہٹ نے چھاپ چھوڑی تھی۔ تمہیں قید کرنے کی کوشش؟ وہ اس کے چہرے پر جھکتے آنکھوں میں چمک لیے بولا۔ اس کی بات سنتے آرزو کے بیک پر میں سنسناہٹ سی دوڑ گئی۔ یہ کیا بول رہے ہیں؟ خشک پڑتے حلق کو ترک کرتے ہوئے اٹکتے لہجے میں بولی۔ کیونکہ دانیال بڑی سراحت سے جھکتے اس کی چن پر لب رکھتے اس کا پور لہج چکا تھا۔ سچ بول رہا ہوں آرزو خان۔ نرمی سے جھکتے وہ اس کے لبوں کے گوشوں کو اپنے لبوں سے چھوتا آنکھیں بند کر گیا۔ اس کی حرکت پر آرزو کا اپنا دل ہتھیلیوں میں دھڑکتا محسوس ہوا۔ ماتھے پر پسینے کے قطرے نمودار ہوئے تھے۔ تمہاری عادت ہونے لگی ہے دانیال سفیر خان کو۔ اب میری شدتیں سہنے کو تیار رہنا، میں مزید انتظار نہیں چاہتا۔ وہ بولتے بولتے اس کے لبوں کے بھیگے کناروں کو انگوٹھے کی پور سے سہلاتے بولا۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سی چمک تھی، ایسی چمک کہ آرزو بس اسے دیکھی گئی تھی۔ کئی پل وہ اسے اس کی آنکھوں میں دیکھتی رہی جہاں سب اپنے اندر سما لینے کی جستجو تھی۔ یکدم آرزو کو اپنے دل کی دھڑکنیں اپنے کانوں میں سنائی دینے لگی تھی۔ وہ بار بار پلکیں جھپکنے لگی تھی، شاید یہ سوچتے کہ وہ خیالوں میں ہے، لیکن وہ سرد ہاتھ اس کے بالوں میں پھنسائے مدہوشی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ اس کے سامنے سے ہٹ نہیں رہا تھا اور آرزو کو اب یکدم ہی اپنا سانس اٹکتا محسوس ہوا، کیونکہ وہ کوئی خیال نہیں دیکھ رہی تھی، نہ ہی وہ کوئی خواب تھا، وہ اس کے سامنے ہی تھا۔ یقین کر لو وائٹ روز، میں تمہارے سامنے ہی ہوں۔ اس کی آنکھوں میں پھیلتی بے یقینی کو دیکھتی وہ مدہوشی میں بولتے اس کی شہہ رگ پر اپنے سلگتے ہونٹ رکھتے بولا۔ آرزو نے زور سے آنکھیں میچی تھی، دل کی دھڑکنیں کانوں میں سنائی دینے لگیں جب دانیال نے اس کے بالوں میں ہاتھ پھنسا کر اس کا چہرہ اپنے چہرے کے قریب تر کرتے اسے گمبھیر نظروں سے دیکھا کہ آرزو کو اپنے سانس حلق میں اٹکتی محسوس ہوئی۔ وہ بڑی بے باکی سے اس کے لبوں کو اپنے لبوں سے سہلا گیا۔ آپ کی وجہ سے فزکس میں فیل ہو گئی، وہ لب کچلتے بولی تھی۔ دانیال نے دانتوں تلے لب دبائے، پھر بھی کہکا ہوا میں گونجا۔ آرزو نے شدید خفگی سے اسے دیکھا۔ خان، وہ دانت کچکاتے بولی، میں واپس پیپر نہیں دوں گی، مجھے نہیں پڑھنا۔ وہ آنکھوں میں نمی لیے بولی، جیسے محسوس کرتے وہ ٹھنڈی آہ بھر گیا۔ اچھا مت پڑھنا، بس جیسا تم چاہو۔ وہ اسے حرس میں لے گیا۔ آرزو خان کی آنکھیں چمک گئیں۔ اندھے کو کیا چاہیے تھا؟ دو نیم، وہ تو پہلے بھی پڑھائی سے بھاگتی تھی، سونے پہ سہاگا اس سے پڑھنے نہیں پڑے گا، لیکن وہ نہیں جانتی تھی مقابل شخص یہ بات شاید مشکل سے ماننے والا تھا۔ بس مجھے پاس کر لو، باقی مجھے نالائق بیوی قبول ہے۔ وہ اس کی کمر پر گرفت سخت کرتے بولا۔ اس کی آنکھوں میں جھانکتے وہ شدت سے آنکھیں میچ گئی تھی۔ وہ اس کے ماتھے پر لب رکھے گیا، حارث تنگ ہو گیا، دھڑکنیں زور و شور سے دھڑکنے لگی تھی۔ تم اگر سمجھ سکو تو اتنا کہنا تم سے، ہم اگر ہیں تو صرف تمہارے ہیں۔ وہ اس کی شہہ رگ پر لب رکھتے مدہوش ہوا تھا، ایک سرورت کا نشہ سر چڑھ کر بول رہا تھا۔ اس سے پا لینے کی خواہش انگڑائی لینے بیدار ہوئی تھی۔ خان، میں سچ میں پیپر نہیں دوں گی، وہ لبوں پر زبان پھیرتی بولی۔ حلق خوش ہو رہا تھا، یوں وہ اس کے حرس میں قید تھی کہ ہلنا بھی مشکل لگ رہا تھا جب وہ اس کے وجود پر چھانے لگا۔ وہ تو میں دیکھ ہی لوں گا، کیسے نہیں دو گی پیپر؟ اس کی گردن پر محبت نچھاور کرتے وہ لب دبائے بولا۔ آرزو کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ وہ کسی
अच्छे जुमले की उम्मीद में थी। हाँ, अब वो बोलने ही वाली थी जब वो शिद्दत से उसके लबों पर झुकता उसके लफ्ज कैद कर गया। आरज़ू खान उसकी शिद्दत से घबराती उसकी शर्ट मुट्ठियों में दबोच गई। वो मुकम्मल उससे खुद में गुम करता चला गया था। बहुत चाहता हूँ तुम्हें बददिमाग लड़की, इतना कि अगर किसी और के बारे में सोचूं मेरा दिल मुझसे ही बगावत करता बंद होने लगता है। वो भारी सांसों के दरमियान उसके कान में दिल धड़का देने वाली सरगोशी करने लगा था। मेरी इब्तिदा मेरी इंतहा सिर्फ तुम हो। इस कदर टूट कर चाहता हूँ तुम्हें कि तुमसे दूरी मेरी रूह खींच लेती है। मोहब्बत भरा लम्स माथे पर छोड़ते वो जज्बे भरी आवाज़ में बोलता उसके लबों पर मुस्कुराहट खींच गया। बददिमाग लड़की। वो गहरा मुस्कुराया, पेशानी उसकी पेशानी से टकराई, उसने नाक चढ़ाई थी। वो गहरा सांस भर गया। जाहिल शख्स। वो लब दबाए बोली, चेहरे पर गुलाल बिखरा हुआ था। उसने नरमी से उसके गाल पर लब रखे कि दनियाल के दिल को सुकून बख्श राहत मिली थी। उसे आरज़ू खान मिली थी, एक बददिमाग लड़की, बर्बाद कर देने वाली, चाहने वाली, मजबूत, अपने मामलों में रो देने वाली, किसी का भी दिमाग मिनटों में ख़राब करने वाली। एक मुसीबत जिस पर मुसीबतें नहीं आती थी क्योंकि वो खुद एक मुसीबत थी। लेकिन वो दनियाल सफ़ीर खान की जान थी, उसकी ज़िंदगी थी। वो लड़की वो आम लड़की थोड़ी थी, वो ख़ास थी। उसने एक मर्द को रुला दिया था अपनी मोहब्बत में, अपने इश्क में। वो रश ट्रैवल कर रहा था, गाड़ी की स्पीड खतरनाक हद तक तेज थी कि उसका कई बार एक्सीडेंट होते होते रह गया था, लेकिन उसे होश नहीं था। वजह एक लड़की थी जिससे वो मोहब्बत करने लगा था, और आज अपनी आंखों से उसे किसी और का होते देख वो कुछ नहीं कर पाया। वो कर भी कैसे सकता था? क्या उसने मोहब्बत की कदर की थी? अहमद को अपना सच चकराता महसूस हुआ। शराब के नशे ने उसके असाब बुरी तरह कमज़ोर कर दिए थे। 3 महीने पहले वो अपने ही जैसी एक अमीर बाप की बेटी से मिला था। वो उसके बाबा के दोस्त की बेटी थी। अहमद उसे वाकई पसंद करने लगा था, लेकिन महविश ने उसे ठुकरा दिया था। अहमद ने कई चक्कर लगाए, लेकिन महविश ने नहीं मानी, और आज उसकी शादी थी जिसे वो अपनी आंखों से देखकर आया था। दिल संभल ही नहीं रहा था। उसके डैड ने साफ कुछ भी करने से मना किया था कि महविश के डैड उनके साथ एक डील करने वाले थे जिसका होना इन्हें फ़ायदा पहुंचा सकता था। और आज अहमद को एहसास हुआ बेबसी क्या होती है, ठुकराया जाना क्या होता है, मोहब्बत में तड़पना कैसा होता है। उसे लगा था जो लोग मोहब्बत के वास्ते देते हैं वो पागल होते हैं, लेकिन वो गलत था। आज वो इस स्टेज पर खड़ा था जहाँ अगर कोई मोहब्बत का उफ भी कह देता तो शायद अहमद उसे मार देता। इंसान को वही मिलता है जिसका वो हकदार हो। दुनिया का कानून अगर हमें छोड़ दे, माफ़ कर दे तो क्या? याद है ना तुम्हें इस कायनात में एक और कानून है, ऐसा कानून जो कभी कुछ फरमोश नहीं करता। वो उसी चीज़ से आपको आजमाता है जिसकी आपने कदर ना की हो। वो कानून ऐसे गुनाह माफ़ नहीं करता, फरमोश नहीं करता। और फिर रानिया की आंखों में अटका आंसू, उस एक आंसू ने साफ की जंग लड़ी थी। उस एक आंसू ने अहमद को कई बार रुलाना था, और फिर वही हुआ। उसकी आंखों से आंसू गिरने लगे थे। उसने क्या पाया? आंखें धुंधला गई। रानिया रफ़ीक के लफ्ज़ उसे याद आने लगे। वो कैसे तड़पी थी। उसने बस एक ही जुमला बोला था, और वो जुमला अहमद के कानों में हथौड़ों की मार बरसने लगा। खुदा करे तुम्हें मोहब्बत हो। उस एक जुमले में अज़ियत थी, और आज अहमद को उसका मतलब समझ आया। अचानक मनाज़िर बदल गया। सड़क पर एम्बुलेंस आई थी जो अहमद को अस्पताल लेकर जा रही थी। उसकी गाड़ी का बुरी तरह तदासम हुआ जिससे सामने का शीशा टूटा और अहमद के वजूद के कई हिस्सों में फौंस हुआ। गाड़ी उलट गई थी, उसकी आंखें बंद होने लगी थी, उसके हर तरफ खून ही खून था। उसने इज्जत खराब की थी। अगर उसने गलती की तो उसने उसे सुधारना नहीं था, बल्कि उसने बच्चे को अपनाने से इनकार कर दिया। वक्त किसी के लिए नहीं रुकता। अगर आप किसी जगह ठहर गए हैं तो ये याद रखें आपके आसपास की चीज़ें बदल जाएंगी। कुछ लोग
کچھ لوگوں کو آپ کی کمی محسوس ہوگی اور کچھ آگے بڑھ ہی جائیں گے۔ مناظر پھر بدل گیا۔ اب وہ ہوش میں تھا لیکن لاچار۔ وہ چل نہیں سکتا تھا۔ اپنی حالت دیکھتے وہ کرب سے مسکرایا اور پھر ڈاکٹر نے اس کی مزید رپورٹس کروائی تھی۔ اسے کافی اندرونی چوٹیں آئی تھیں۔ وہ بہت مشکل سے بچا تھا لیکن وہ نعمت کھو بیٹھا تھا، وہی نعمت جس کی ناقدری کی گئی تھی۔ عزت نے فخریہ طریقے سے سر اٹھایا۔ کچھ قانون ہرگز کچھ بھی فراموش نہیں کرتے۔ وہ رو رہا تھا اور اب نہ تو رانیہ تھی جس سے وہ معافی مانگ پاتا اور نہ اس کی محبت۔ وقت گزرنے کے بعد قدر کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، چاہے آپ جان ہتھیلی پر رکھ کر ہی کیوں نہ قدر کر رہے ہوں، فائدہ صفر ہی ہوتا ہے، کیونکہ تب چیزیں ہماری پہنچ سے دور ہوتی ہیں۔ رانیہ رفیق وہ ایک ایسی لڑکی جس نے سمجھا دیا نہ محرم ہی ہوتا ہے، بے شک وہ جتنا مرضی آپ سے محبت کا دعوے دار ہو رہے گا تو وہ نامحرم ہی نہ، جس کے ساتھ چلنے سے دنیا آپ سے سوال ضرور پوچھے گی، جس کی موجودگی اگر ماں باپ تک کو پتہ چل جائے تو وہ بھی آپ سے سوال پوچھے گی۔ پھر کیسے محبت جس کے ساتھ پر ہی سوال اٹھے۔ تمہیں یاد آتی ہے اس کی؟ وہ لان میں رکھی کرسیوں پر بیٹھے تھے۔ جب آرزو نے انگور منہ میں رکھتے اسے دیکھتے اس کے چہرے پر کچھ کھوجنا چاہا۔ مہا نے اس کی طرف دیکھا، اسے بھولی ہی قابو میں۔ وہ سوالیہ ہوئی تھی یا کچھ بھی اس کی آنکھوں کے کنارے نم ہو گئے۔ آرزو نے ٹھنڈی آہ بھری تھی۔ اس کی ڈلیوری کو بس چند دن باقی تھے۔ وہ شدت ضبط کے آخری مرحلے پر کھڑی تھی۔ تمہیں پتہ ہے تم کس قدر خوش قسمت ہو؟ آرزو نے آگے جھکتے کہا۔ مہا دھیرے سے ہنسی اور ثابت میں سر ہلایا۔ ہاں، میرے پاس ماہر رانا ہے۔ لبوں پر مسکراہٹ بکھر گئی تھی اور آنکھوں میں ہلکی سی نمی۔ وہ جذبہ کے عالم میں بولی، یوں جیسے زندگی ہو اس کے پاس نہیں۔ آرزو نے مسکراہٹ کے ساتھ نفی میں سر ہلایا۔ مہا نے چونک کر اسے دیکھا۔ تم مہا خان، تم اس لیے خوش قسمت ہو کیونکہ تمہارے پاس ایسے شخص ہے جس نے تمہیں سب سے اوپر رکھا ہے، تاکہ اپنی ذات سے بھی اوپر۔ تم خوش قسمت ہو کیونکہ تمہاری وجہ سے کسی نے بدلہ نہیں لیا، کوئی خدا سے جڑ گیا۔ آرزو نے دھیرے سے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے اسے حوصلہ دیا۔ مہا کی آنکھ سے آنسو گرا۔ تھوڑا صبر اور درکار ہے، وہ جب آئے گا تو تمہارے ہر ایک شکوے کو دور کر دے گا۔ وہ سر ثابت میں ہلاتے بولی تھی۔ مہا نے آنسو صاف کرتے مسکراہٹ چہرے پر سجائی، اسے دیکھا۔ آرزو، دھنیال کی کڑک آواز پر آرزو نے دانتوں تلے زبان دی تھی۔ پیچھے مڑ کر دیکھا، وہ غصے سے اس کی جانب چلا آ رہا تھا۔ آرزو اٹھی اور فوراً مہا کی چیئر کے پیچھے کھڑی ہو گئی تھی۔ مہا نے نچلا ہونٹ دبایا۔ اسٹڈی کیوں نہیں کر رہی تم؟ وہ ماتھے پر تیوری چڑھائے بولا۔ آرزو نے بال گجائے جیسے کوئی بہانہ تلاش کر رہی ہو۔ تم خبردار اگر تم کہا تو۔ وہ انگلی اٹھائے بولا۔ آنکھوں میں تیش تھی۔ آرزو نے ہاتھ کھڑا کیا۔ آپ نے بولا تھا مت دینا پیپر، یہ زیادتی ہے، آپ چیٹنگ نہیں کر سکتے۔ خان، وہ منہ پھلائے بولی۔ دھنیال نے آنکھیں چھوٹی کرتے اسے دیکھا۔ جیسے تم میری ہر بات مانتی ہو۔ وہ دانت کچکاتے اسے دیکھ رہا تھا، جس کے قدم بس اندر کی جانب بھاگنے کو تیار تھے۔ اب بھی میرے ساتھ آؤ، میں سمجھاتا ہوں ٹاپک۔ اس کی جانب قدم بڑھاتے وہ سلجھو انداز میں بولا اور موقع پاتے وہ اندر کی طرف بھاگی۔ اب وہ بھاگ رہی تھی اور خان کتاب لے کر اس کے پیچھے بھاگ رہا تھا۔ کتنے جھوٹے ہو آپ، خدا معاف کرے، کہتے ہیں جھوٹ بولنے والے کا منہ کالا نیلے پیر ہو جاتے ہیں۔ وہ صوفے کے گرد چکر لگاتے بولی۔ پچھلے کئی مہینوں سے آرزو خان نے دھنیال خان کا جینا حرام کر کے رکھ دیا تھا۔ آرزو، میں بول رہا ہوں، بیٹھ کر پڑھ لو ورنہ۔ وہ انگلی اٹھائے بولا، جس پر آرزو صوفے کی پشت پر تھوڑا آگے کو جھکی، ورنہ ہیزل آنکھوں میں محبت سموئے وہ سحر طاری کرتی آواز میں بولتی۔ اس کا دل دھڑکا گئی۔ وہ سر جھکا گیا، دانتوں تلے لب دبائے، ہنسی روکنی چاہی۔ ٹھیک ہے، مت پڑھو تم کتاب کو میز پر پٹک کر وہ اوپر چلا گیا۔ آرزو منہ کھولے اسے جاتا دیکھتی رہی تھی، پھر گھور کر فزکس کی کتاب کو دیکھا۔ منوس ماری، جل کر خاک ہو جاؤ تم۔ کتاب پر چیل سی نظر ڈالے وہ اوپر اس کے پیچھے بڑھ گئی۔
कमरे का दरवाजा आहिस्ते से खोलते उसने सर दरवाजे से निकालकर अंदर झांका, जहां वो सोफे पर बैठा था। संजीदा चेहरा लिए आंसू का कहका गूंजा। दनियाल ने कहा धाती नजर उस पर डालते दांत पीसे। उससे अच्छा वो किसी बच्चे को पढ़ा लेता। कितनी नालायक थी वो, कोई काम था जो उसे आ जाए। खान गहरा सांस खींचते वो अंदर दाखिल हुई कदम कदम चलती वो सोफे पे जाकर उसके पास अटक गई। दनियाल ने चेहरा मोड़ लिया, वो वाकई उससे नाराज हो गया था। अच्छा, मैं अच्छे से पढ़ाई करूंगी, सच वादा। वो आगे झुकते उसके चेहरे को देखने की कोशिश करते बोली थी। उसने रुख उसकी जानिब करते हेजल आंखों में देखा। चमकती आंखों हमेशा उसे मुश्किल में डालती थी। लोग दो आंखों से देखते हैं दुनिया को, मैंने दो आंखों में दुनिया देखी है। एक काम बीवी वाला कर दो, फिर सोचूंगा। वो बाजू सर के पीछे रखते सोफे की पुष्ट से टेक लगाकर नींद दराज हो गया। आरजू ने आंखें छोटी करते उसे देखा। ठीक है, लेकिन आपको मेरे हर सवाल के जवाब में हाँ कहना होगा। फिर वो कुछ सोचते हुए बोली। दनियाल ने साहबत में सर हिलाया। वो रुख उसकी तरफ किए ऊपर को उठी और लहसते लब उसके माथे पर रख दिए। वो सांस रोक गया था। नरम लम्स ने होठों पर मुस्कुराहट बिखेर दी। नीली आंखों में चमक पैदा हो गई थी। उसकी कमर में हाथ डालते वो उसे अपने हारस में कैद कर गया था। आरजू ने सुकून से उसके सीने पर सर रखा। हाँ, मैं अच्छी हूँ ना? उसके कुर्ते के बटन से खेलते वो पुरजोश आवाज में बोली। दनियाल के लब मुस्कुराहट में डले। वो बहुत मासूम थी या बन रही थी, कहना मुश्किल था। हाँ, बहुत। वो नरमी से उसके बालों पर लब रखते बोला। उसके लहजे में हद दर्जा नरमी थी। मैं बहादुर हूँ ना? दूसरा सवाल आया। चेहरा ऊपर उठाए वो उसके चेहरे को देखना चाहती थी। जब उसने उसे ऐसा करने से रोकते उसका सर वापस अपने सीने पर रखा। हाँ, बहुत बहादुर, वो मुस्कुराकर बोला। आरजू खान के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखरी। मैं हिम्मत वाली हूँ ना? खुशी खुशी अगला सवाल पूछा गया था। दनियाल ने भवने उसकड़ी उसका सर सीने से उठाया, उसकी आंखों में झांका। लेकिन बर्दाश्त तो तुम्हें मैं करता हूँ। हिम्मत वाली फिर तुम कैसे हुई? उलझन सा सवाल। उसकी बात पर आरजू का मुंह खुल गया। फिर वो दांत पीसते उससे देखती। उसके सीने पर मुक्के बरसा गई थी। हाँ, आप चीटिंग करते हैं। हमेशा आपने कहा था हाँ बोलेंगे, कभी मेरी तारीफ नहीं की। वो उठते हुए मुंह बनाते बोली। जब उसने कलाई से खींचते उसे वापस बिठाया। तारीफ? उसने शहादत की उंगली से उसकी थोड़ी एक अदा से ऊपर उठाई। आरजू का दिल शिद्दत से धड़का जब वो नरमी से उसके दबों पर झुका था। उसकी सांसों को महकाते वो शिद्दत इख्तियार कर गया। नरम गरम लम्स पर दिल ने बीट मिस की, जबकि वो बगैर मज़ामत के किए जोर से आंखें मीच गई थी। वो उससे अलग होते उसके चेहरे पर बिखरे रंगों को देखने लगा। आप कहो मुझे बेशरम, अब मैंने इल्ज़ाम सच किया है। उसने लबों के किनारों को अंगूठे से साफ करते वो अब्रू उचकाते बोला। आरजू ने एक हाथ आंखों पर रखा। वो शिद्दत से लब दबा गई थी। तुम हो तो जिंदगी है, तुम्हारे बगैर मैं मरने लगता हूँ। वो उसके कान में सरगोशी नुमा गंभीर भारी आवाज में बोलता। उसके अंदर सुकून उतार गया। वो धीरे से मुस्कुराई थी। हॉस्पिटल में वो सब एक कमरे के बाहर चक्कर काट रहे थे। माहा अंदर रूम में थी। थोड़ी देर पहले उसे अस्पताल लाया गया था और अब परेशानी से बाकी सब बाहर खड़े थे। कुछ नहीं होता, सब बेहतर होगा बड़ी मामा, आरजू मुस्कुराकर बोली थी। सफिया बेगम ने सापत में सर हिलाया। जमशेद खान वहां से निकल गए। डॉक्टर बाहर निकली तो सब तेजी से उसकी जानिब लपके और सबसे ज्यादा तेजी तो आकाश जी के कदमों में थी। डॉक्टर, मेरी पोती। वो सब लोग धड़कते दिल के साथ डॉक्टर को देख रहे थे। जिस पर वो धीरे से हंसी तो सबके चेहरे पर राहत बिखर गई। मुबारक हो, बेटा हुआ है एंड शी इज ऑल राइट। डॉक्टर मुबारकबाद देती मुस्कुराकर चली गई, जबकि आरजू खुशी के मारे दनियाल के गले लगी थी। उसकी हल्की चीख अस्पताल में गूंजी। सब ने पीछे मुड़कर देखा। खान मैं फुप्पो बन गई और खाला भी। वो उसे मजबूती से पकड़े खुशी से बोली। दनियाल ने घर वालों को देखा। उसका जवाब ना पाकर आरजू ने गर्दन घुमाई, जहाँ सब उसे ही देख रहे थे। शर्म के मारे वो सर झुका गई।
चलो अंदर चलें। आगा जी हंसते नफी में सर हिलाते बोले। सब लोगों ने साबत में सर हिलाया। नहीं, रुक जाए। धनियाल की आवाज़ पर उन लोगों के आगे बढ़ते कदम रुक गए। हमें इंतज़ार करना चाहिए थोड़ा, वो साबत में सर हिलाते बोला। आगा जी ने गहरा सांस भरते इत्तेफाक किया था। उसने आहिस्तगी से आंखें खोली थी। दिल उदासी में बैठा था। पहली सोच जहन में आती ही उसकी आंख से आंसू गिरा। अपनी आंखों के करीब लम्स महसूस करते उसने गर्दन घुमाई। वो अपनी उंगली पर उसके आंसू चुन गया था। वो जैसे सदियों के बीमार उदास चेहरे पर खुशी की एक ऐसी लहर दौड़ी कि चेहरा खिल उठा था। माहिल, वो सिसकी। वो धीरे से हंसा था। उठकर उसके माथे पर बूसा दिया। रो क्यों रही हो? उसका हाथ हाथों में लेते वो हाथ को लबों से लगाए बोला। साल बाद उसके लफ्ज़ पर महा का दिल तड़प उठा था। वो उसे देखती रही कई लम्हे। कब रो रही थी? वो तो खुशी के आंसू थे। वो मुस्कुराकर बोली और उठना चाहा। जब उसने उठने में नरमी से उसकी मदद की थी, वो धीरे से हंसा। महा ने शिकवा की नज़रों से उसे देखा। बटरफ्लाई, तुम तो हमेशा सच बोलती हो ना, और तुम्हारे आंसू गम का पहला आंसू बाएं आंख से गिरता है। क्या मैं इतना बेखबर हूँ उससे तुमसे कि तुम्हें आंखों से गिरते आंसू का अंदाज़ा ना लगा सकूं? महा सांस रोके उसे सुनती गई। वो अजीब शख्स जादूगर था। उसके आंसू तक को नजर में रखे हुए था। एहसास तन्मियत भरा एहसास रूह में शामिल होने लगा था। वो जब्त से आंखें मीच गई। निकाली आंखें उसके चेहरे पर अटकाई। नीम आंखें दिल में उतरती वो नजरें महल राना को चैन, सुकून, एक मोहब्बत थी। ऐसे देखूंगी तो वापस कैसे जा पाऊंगा? बटरफ्लाई, वो उसके हाथ पर गिरफ्त सख्त कर गया जैसे वो जानता हो वो रो देगी। फिर से वो ऐसा ही हुआ। वो तड़प उठी। महल राना के जाने के ख्याल से उसकी हिचकियां कमरे में गूंजने लगी थी। वो ठंडी आह भर कर रह गया। उसके रोने के चलते नन्ही मासूम सी जान भी रोने लगी थी। महा ने अपने पास लेटी उस जान को देखा। वो रोते हुए हंसती थी। मैं हमेशा तुम्हारे पास हूँ, तुम्हारे एहसास में। तुम आंखें बंद करो, तो मेरा एहसास तुम्हें महसूस होगा। महा खान, तुम महसूस करो, तुम्हारे दिल में मैं ही तो हूँ। माहिल राना तुमसे जुदा कब है? वो हमेशा तुम्हारे साथ है, हमेशा। वो उठकर और झुकते अपने बेटे को चूम डाला। उसकी आंखों से आंसू गिरा। वो आंसू गम का नहीं था, ना ही नदामत का। वो शुक्र का आंसू था। उसने छत को देखा जिसे छत के पास देख रहा था। अब उसके पास कोई था जो उसे बता सकता क्या गलत है क्या सही है। अब उसके पास अल्लाह था, उसका बेहतरीन दोस्त। अब वो हमेशा सही करने की कोशिश करेगा। क्या हम अंदर आ जाए? मिस्टर तितला और मिसेस तितली आजू दरवाजे से सर अंदर किए बोली। उसकी बेतुकी बात पर दोनों का कहकर गूंजा और पीछे रुखसार बेगम ने उसके सर पर हल्की सी चुप रशीद की। बुलाओ, मुझे दे दो बेबी, आजू अंदर आते बोली थी। सफिया बेगम ने बेटी को प्यार से साथ लगाया। हॉस्पिटल के इस कमरे में खुशी थी। तरक्की के बाद, अजियत के बाद जो खुशी आती है, वैसी खुशी सुकून देने वाली। इसका नाम मैं रखूंगी, आजू ने बेबी आगा जी को देते कहा। वो खुशी से चहक रही थी। हाँ, ताकि वो फिजिक्स में फेल हो जाए। अली हंसते हुए बोला तो आजू ने तीखी नजरों से उसे घूरा। बस तुम्हारी बेटी मेरे नक्शे कदम पर चले। आजू मुंह बनाए बोली तो सबने आली की तरफ देखा, जिस पर आली ने ऊपर छत के पार देखा। या खुदा, अभी मैं छोटा हूँ, वो मासूमियत से बोला तो सब हंस दिए। जमशेद खान ने माहिल को गले लगाया। मुझे जाना होगा, वो माहा को देखते बोला। 2 पल की खुशी के बाद अजियत क्या होती है कोई महा खान से पूछता। वो सर झुका गई तो माहिल राना तड़प उठा था। तुम्हें कहीं जाने की जरूरत नहीं है। ये रहे तुम्हारे रिहाई के पेपर्स। तुम्हारे रवैये के चलते तुम्हारी सजा माफ हो गई है। जमशेद खान ने उसके आगे पेपर्स किए थे। महा ने सर उठाकर बाप को देखा। वो धीरे से मुस्कुराई। उसके बाबा ने उसकी अजियत समझी थी। उन्होंने खुद बहुत रिक्वेस्ट की थी और ऊपर ऑफिसर को
ہے وائٹ روز، تمہیں بیبی پسند ہے نا؟ وہ میری خیزی سے بولا۔ آرزو کے گال دھک اٹھے تھے۔ اس نے گھور کر اسے دیکھا جس پر وہ اڈھائی سے ہنس دیا تھا۔ آنجلی بے شرم، وہ بڑبڑاہٹ میں بولی تھی۔ دانیال نے فخریہ انداز میں ثابت نے سر ہلایا تو وہ بمشکل اپنی ہنسی روک پائی تھی۔ ماہر رانا، آرزو نے چٹکی بجاتے عائشہ کی گود میں ننھے شہزادے کو دیکھا۔ وہ چہک کر بولی تھی جس پر سب لوگوں نے ہی اس نے ثابت میں سر ہلایا۔ ماہر رانا، دکھوں کے بعد جو خوشی ملتی ہے نا، وہ خوشی پرسکون کر دینے والی ہے۔ جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ اس خوشی کی قیمت کا اندازہ ہوتا ہے ہمیں علم ہوتا ہے کہ وہ خوشی ہم نے کس قدر اذیت سے گزار کر حاصل کی ہے۔ وہ اس کی گود میں سر رکھ کے لیٹا تھا، ہاتھ بڑھا کر اس کی تھوڑی کو چھوا۔ دن مہینوں میں گزر رہے تھے، آرزو ماں بننے والی تھی۔ دانیال کی ناک میں اچھا خاصا دم کر کے رکھا ہوا تھا۔ وہ ہمیشہ اپنی اہم میٹنگز کینسل کر کے اس کی ایک پکار پر دوڑا چلا آتا تھا، اور وہ آگے سے ایسے کام کہتی کہ دانیال صفی خان بس دانت پیس کر رہ جاتا۔ کیا دیکھ رہی ہو؟ اس کے ہاتھوں کو پکڑے اس نے لبوں سے لگایا جس پر مہا کے وجود میں ہمیشہ کی طرح سنسنی سی دوڑ گئی، دھڑکنیں مدھم پڑنے لگی۔ آپ کی آنکھیں، جب میں ناراض ہوا کروں گی نا، بس ایک بار آپ مجھے ان آنکھوں سے دیکھنا۔ وہ جذب کے عالم میں اس کی آنکھوں کو چھوتے بولی تو وہ دھیرے سے مسکرا دیا۔ دل فریب مسکراہٹ مہا نے برا سا منہ بنایا تو وہ نچلا لب دانتوں تلے دبا دیا۔ تمہاری ناراضگی اب میری جان پر عذاب ہوگی۔ ایسا ہرگز نہیں ہوگا، تم مجھ سے ناراض ہو؟ اس کی پلکوں کو چھوتے وہ اس کی گردن میں ہاتھ ڈالے، چہرہ اپنے چہرے پر جھکاتے بولا، برباد ہو گئے ہم دونوں۔ وہ چمکتی آنکھوں سے بولی۔ ماہر نے چہرہ مزید اپنے چہرے پر جھکایا، ابرویں اچکایا۔ بربادی ایسی ہے تو مجھے 1000 بار قبول ہے۔ ہلکے سے اس کے نرم جاکوبتی لبوں کو لبوں سے مس کرتے وہ بھاری طلسم زد لہجے میں بولتا، اس کی مدھم پڑتی دھڑکنوں میں آتش برپا کر گیا۔ وہ گہرا مسکرائی تھی اور پہلی بار یوں لگا جیسے اس کی آنکھیں بھی مسکرائی ہوں۔ اس نے بیڈ پر سوئے اپنے بیٹے کو دیکھا، پھر دھیرے سے اٹھتے اس کے ماتھے پر لب رکھے۔ میری زندگی کا سب سے قیمتی تحفہ تم ہو، ایسا تحفہ جس نے مجھے کائنات کو بنانے والے سے ملا دیا، مجھے بتایا شکر ادا کرنا کتنا ضروری ہوتا ہے۔ اس کے ہاتھوں پر دباؤ دیتے وہ محبت سے بولا تھا۔ مہا کی آنکھیں چمک اٹھی، وہ کھل کر مسکرائی تھی۔ زندگی ہوتی ہے، وہ تلخ ہے یا حسین، یہ ہمارا نظریہ ہمیں بتاتا ہے۔ ہم دکھوں کے پیچھے بھاگتے، خوشیوں کو خود سے دور کر دیتے ہیں۔ ہمیں معاف کرنا نہیں سکھاتے، جبکہ ہم معافی کے طلبگار ضرور ہوتے ہیں۔ اگر ہم کہیں ایک قدم کی ہے تو بات غلط لیا یا صحیح تو ہم غلط ہیں۔ ایک قدم اگر مہا خان غلط اٹھاتی تو شاید ماہر رانا گمنام گلیوں کا مسافر ہوتا، اور ایک قدم جو مہا خان نے صحیح اٹھایا، آج اس ایک صحیح قدم کی وجہ سے وہ ایک مکمل زندگی کی مالک تھی۔ زندگی حسین تھی، حسین تر کیونکہ اس نے دکھوں کو سوچنا چھوڑ دیا تھا، وہ خوشیوں کے پیچھے بھاگنے لگا تھا۔ 3 سال بعد چھوٹے خان بولو بابا گندے چھوٹے 2 سال کے بچے کو ہاتھوں سے پکڑے وہ آنکھیں مٹکاتے بولی تھی۔ بچہ کھلکھلا اٹھا تو وہ بھی ہنس دی۔ دروازے میں کھڑے دانیال نے آنکھیں چھوٹی کرتے اس کے لفظ سنے تھے۔ وہ کبھی سدھر سکتی تھی؟ ہرگز نہیں۔ اسے لگا اسے اب 2 بچوں کو سنبھالنا پڑے گا۔ وہ نفی میں سر ہلا گیا۔ 2 سال پہلے ہی ان کے ہاں بیٹا ہوا تھا، اور اب اس کی بددماغ ماں بیٹھی اسے انجانے کیا سکھا رہی تھی۔ ہشام خان بولو مما، وہ بیٹے کے سر کا بوسہ لیتے بولی، جس پر وہ بڑی بڑی ہیزل آنکھوں سے اسے دیکھنے لگا تھا۔ بابا، وہ اٹکتے ہوئے بولا تو آرزو خان نے ماتھے پر تیوریاں چڑھائی۔ اس کا تو منہ ہی کھل گیا تھا۔ تم بھی جاہل ہو اپنے باپ کی طرح۔ میں تمہیں ماما بولنے کا کہہ رہی ہوں اور تم بابا کے کچھ لگتے
आरजू मुंह फुलाए बोली तो दरवाजे में खड़े दनियाल का कहका गूंजा। आरजू ने गर्दन मोड़कर उसे खफकी से घूरा। देखा, मेरा बेटा कह रहा है मामा बुरी बात। नफी में सर हिलाते वो हंसते हुए अंदर दाखिल हुआ। मुंह फुलाए बैठी वो लड़की सीधी उसके दिल में उतर रही थी। उसने छोटे खान को उठाकर करीब रखे झूले में रखा और खुद बेड पर बैठ गया बिल्कुल उसके सामने। क्या बोल रही थी? मैं बुरा हूँ? आबू उचकाते हाथ से उसके गाल को छूते खुमार आलूद नजरों से उसे देखते इस्तफार करने लगा, जिस पर आरजू घबराहट का शिकार हुई थी। तो ऑफिस में बैठे रहते हैं क्या? कहा तो ऑफिस में बैठे रहता है। क्या कहा था आपने? मैं पढ़ाऊंगा, ले लो तुम एडमिशन। कहा है आपकी पढ़ाई? वो उसके सीने पर दिल के मकाम पर उंगली रखते कड़े तेवरों से बोली। इधर तो आओ, मैं तुम्हें पास होने के बारे में कुछ बताऊं। गंभीर सेहत तारी करती आवाज से वो उसकी उंगली को खींचते अपनी तरफ उसे झुकाते बोला कि वो सीधा उसके सीने से आ टकराई थी। सबसे पहले शौहर का ख्याल रखे। भारी लहजे में उसकी गर्दन पर लब रखे सरगोशी करते वो आंखों में शरारत भरे बोला तो आरजू ने भवें सुखाड़ी थी। हाँ, इससे पहले वो कुछ बोलती कि छोटे खान के रोने की आवाज पर दनियाल ने गहरा सांस भरते इस बार तेरे माथे पर तीवनी चढ़ाई थी और घूर कर बेटे को देखा। क्या है यार, मजाल है जो दो पल मुझे मेरी बीवी के साथ गुजारने दे। जब हमें साथ देखता है तब रोने लग जाता है। उसे मामा के पास छोड़ा। वो बुरा सा मुंह बनाए बोला साथ बेटे को घूरा भी रहा था जो झूले में खड़ा होते माँ को देख रहा था। हाँ, आरजू उसके हालत से निकलती बेड से उतरी और छोटे खान को झूले से उठा लिया। फिर बेड पर नीम दराज दनियाल को देखा। आपको अपने बेटे से जलन हो रही है क्या? आरजू मजा लेते बोली थी। दनियाल ने गहरी नजरों से उससे देखा। जलन? मेरे सीने में आग लग रही है। वो बेड से उठते बोला। उसके अंदाज पर आरजू का कहकर कमरे में गूंजा था। उसके गाल धड़क उठे थे। उसे इतनी बेबाकी से इजहार की उम्मीद नहीं थी मुकाबले से। आप ऐसे कैसे कह सकते हैं? वो पास आते हिशाम खान को उससे ले चुका था। आरजू ने उसे देखते सवाल किया। तुम मेरी हो, तुम्हारे प्यार के छोटे से छोटे हिस्से पर भी सिर्फ मेरा हक है। ये तो मेरा बेटा है ना। वो बात अधूरी छोड़ गया। उसकी बेख्तियारी पर वो नफी में सर हिला गई थी। तुम्हें जलन नहीं होती? उसकी हेजल आंखों में देखते हुए अबरू उचकाते बोला। हरगिज नहीं। जले मेरी जूती? वो इतनी तेजी से बोली थी कि दनियाल मुंह खोले से देखने लगा था। वो कभी इजहार नहीं करती थी। हाँ, तुम्हारी जूती क्यों जले तो नताशा और पलवशा ना। कदम आगे बढ़ाते उसने आफत की रुकती रात पर हाथ रखा और कमरे से निकल गया। पीछे वो दांत पीसते उसके पीछे भागी थी। मजीद 3 साल। कहते हैं सब्र का फल मीठा होता है। सब्र ऐसी चीज है जो नामुमकिन को मुमकिन में बदल सकती है। बिल्कुल वैसे ही जैसे आयशा ने सब्र किया था और आज वो माँ के अहदे पर फायज थी। तन्नी परी जो उसकी दुनिया में आकर सब मुकम्मल कर गई। लेकिन महाराज खान से उसकी शिकायतें कभी ख़त्म नहीं होती थी। वो हमेशा किसी न किसी मीटिंग के सिलसिले में आउट ऑफ सिटी चला जाता था और आज तो आयशा ने उससे लड़ने का पक्का इरादा ही कर ही लिया था। वो बेड पर लेट गई थी। गुले राना सफिया बेगम के पास थी। वो आंखें बंद किए लेटी थी। जानती थी वो आज आने वाला था। जब धीरे से कमरे का दरवाजा खुला, यूं जैसे चोर अंदर दाखिल होते हैं, बिल्कुल वैसे वो अंदर दाखिल हुआ। कमरे में नीम रोशनी फैली हुई थी। बेड पर नजर पड़ी जहां उसकी मुतहर जान लेटी हुई थी। आयशा ने पट से आंखें खोली तो महाराज ने जोर से आंखें मीच ली। उसकी आंखों में शिकवा था। वो हमेशा यूं ही करता था उसके साथ। आयशा, मैं वो बोल ही रहा था जब उड़ता हुआ कुशन उसके मुंह पर जाकर लगा और उसके पीछे कई कुशन और तकिए उसके ऊपर बरसाए जा रहे थे जिन्हें बगैर मजारत के वो लखड़ा अपने ऊपर झेल रहा था। जानता था वो गुस्से में है। आप ऐसा ही करते हैं जब देखो तब काम, और आज भी लेट आए हैं। वो बेड से उठती बाहर जाने लगी थी। आंखों में पानी तैर रहा था। वो गहरा सांस
भर कर रह गया। उसकी कलाई जकड़ी और खुद नीचे बैठ गया। पैंट की पॉकेट से कुछ निकाला, नहायत नरमी से उसके पाँव अपने घुटने पर रखा और नहायत खूबसूरत पायल उसके पैरों में पहना दिया। आयशा की आंखें चमकी लेकिन खफकी से खड़ी रह गई। फिर खड़े होते उसका चेहरा हाथों के प्यालों में भरा, माथे पर अकीदत से लब रखे और उसे सीने में भेजते हारस तक किया। वो उसकी सारी कार्रवाई धड़कते दिल के साथ नोट कर रही थी। अच्छे बच्चे ऐसे इतनी देर नाराज नहीं रहते। वो यूं बोला कि आयशा ने बामुश्किल कहकर रोका था। सर उठाकर उसे देखा। आप ऐसे कैसे मना लेते हैं इतनी जल्दी? वो मुँह फुलाए बोली तो वो कंधे झुका गया। वो दोनों धीरे से हंस दिए थे। हाल में इस वक्त हर कोई मौजूद था। सब लोग बैठे बातों में मसरूफ थे और आज तो माहिल और माहा भी घर आए हुए थे। बच्चे खेल रहे थे जब एक कड़कती आवाज़ पर सबका ध्यान उस जानिब गया। मुझे दे दो वरना मार दूंगा। माहिर राना ने हाथों में खिलौना गन पकड़ी थी और रुख 2 साल की गुले राना की तरफ किया हुआ था। उसके हाथ में बार्बी डॉल थी जिसे वो छीनने की कोशिश कर रही थी। इधर दो वरना छीन लूंगा। मायर ने गन गुले राना के छोटे से हाथों पर मारी। वो रोने लगी थी। महा ने सामने सोफे पर बैठे माहिर को देखा। कम घूरा ज्यादा, जैसे बाप वैसा बेटा वाला हिसाब हो रहा था। माहिर राना शुरू से धोस जमाने का आदी था। वो अचानक उठी और पैर पटकती वहां से वॉक आउट कर गई। बटरफ्लाई, यार मेरा क्या कसूर है? माहिर बड़बड़ा कर उठते उसके पीछे भागा था। साले बटरफ्लाई उड़ गई। दनियाल की हंसती हुई आवाज हाल में उभरी तो सब लोगों ने कहका लगाया, जिस पर आजू ने हंसते हुए उसे घूरा। जाहिल, तुम गुले राना को डरा रहे हो। मैं मुंह तोड़ दूंगा तुम्हारा। हिशाम खान गुले राना के सामने आते बोला। माए ने उसे घूरा, जिस पर हिशाम ने भी छोटे छोटे बाल माथे पर डाले उसे घूरा था। गुले राना हिशाम के पीछे छुपी हुई थी। जब हिशाम ने उस छोटी सी परी का हाथ पकड़ा और मायर पर अपनी तरफ से सख्त नजर डालते उसे वहां से ले गया। मायर ने गन नीचे पटक डाली और उस रूम की तरफ गया जहां उसके बाबा गए थे। बाकी सब एक दूसरे की तरफ देख कर रह गए। सबने नफी में सर हिलाया। शाम खान और मायरा राना दोनों में हरकत नहीं बनती थी। बस दोनों में हर वक्त जंग ही छिड़ी रहती थी जिससे बड़ी मुश्किल से हल किया जाता था। समुद्र में उठती छोटी लहरें जो साहिल तक आ रही थी, वो डूबता सूरज बहुत खूबसूरत मनाज़िर पेश कर रहा था। वो आगे भाग रही थी और दनियाल खान उसके पीछे भाग रहा था। आज पूरी फैमिली कराची साहिल समुद्र आई थी। ऐसे में आजू खान की शरारतें अरूज पर थी। जब दनियाल उसके सामने आया, आजू ने एकदम कदमों को ब्रेक लगाई थी। वो गहरे सांस भरते उसे घूर रहा था। खान, आप बूढ़े हो गए हैं। आपको किसी बूढ़ी से शादी करनी चाहिए थी। उसने गहरे गहरे सांस भरते पर वो चोट करते एक अदा से बोली, जबकि वो उसे काफी भगा चुकी थी। आपकी तो उम्र हो रही है और मैं अभी यंग हूँ। वो मुंह बनाए बोली थी। लहजा मकसदा खैस था। दनियाल गर्दन टेढ़ी करते सीध में देख रहा था। मैं आपसे बात कर रही हूँ, आप कहाँ देख रहे हैं? उसे अपनी तरफ मुतवज्जो ना पाकर आजू ने दांत कचकाए। कुछ खास नहीं, किसी बूढ़ी को देख रहा हूँ, वो लापरवाही से बोला। उसकी बात सुनते आजू ने पीछे पलट कर देखा जहाँ तकरीबन 25 से 27 साल की लड़कियां दनियाल को ही देख रही थी। उसने फिर सामने उसकी तन्हाई मासूम चेहरों को देखा। खान, वो चीखी और उसकी जानें बढ़ी जब वो हंसते हुए आगे भागने लगा था। और अब मनाजिर यूं था कि वो आगे भाग रहा था और आजू खान उसके पीछे भाग रही थी। जब वो दोनों पानी में गिरे और जोरों से हंसने लगे थे। आज एक कपल पिक ले। आली ने कैमरा निकालते दिखाई दी थी, जिस पर उन सब ने उसकी तरफ देखा। आजू और दनियाल भी चलते हुए सबके दरमियान आ गए थे। पहले 1 से 2 होकर दनियाल ने उसके कंधे पर हमदर्दी से हाथ रखा तो वो खुजलत होकर रह गया। खींच तो सकता हूँ ना। 1 से 2 हुए और फिर 3 हुए और आने वाले वक्तों में 4-5 हो। लोगों के
आली तड़क कर बोला। उसकी बात पर सब लोगों का कहका गूंजा था और फिर सब ने एक तस्वीर सबके साथ ले ली और दूसरी में मराज, आयशा के साथ, दनियाल, आरजू के साथ, माहिल, महा के साथ पेशानी से पेशानी अटकाए खड़े थे। समुंदर पीछे समुंदर की लहरें थी। बड़ों ने बेख्तियार माशाल्लाह कहा था। आली ने खूबसूरत लम्हों को कैमरे में कैद किया। सुनो जाना, वो तीनों एक साथ बोले थे, जज्बे के आलम में, चमकती आंखों के साथ, दिलफरेब शहर के असर में। जरा भी फर्क नहीं हो, हूबहू धड़कता है ये दिल, नहीं मेरे सीने में तू धड़कता है। उन तीनों ने बड़ी मोहब्बत से उनके पेशानी पर लब रखे जबकि आली ने तेजी से वो पल कैमरे में कैद किया। बच्चे भागते हुए उनकी तरफ आ रहे थे। दनियाल ने बुरा सा मुंह बनाया जब आंसू ने लब दबाए थे। जिंदगी हर चीज का महवर होती है, खुशी, गम, बुरे हालात, अच्छे हालात, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम खुशी भरे लम्हों को खुलकर जिए और दुखी लम्हों में मायूस होकर बैठ जाएं। उनसे लड़े, खुशियां तलाश करें, जिंदगी को हमेशा खूबसूरत माने, क्योंकि जब वो दुखी भरे लम्हे देती है तब भी वो वही जिंदगी होती है जिसने आपको खुशी भरे लम्हे दिए होते हैं। इसलिए जिंदगी के मत कोसे, हर चीज का सामना करें, लोगों को माफ करें ताकि अल्लाह आपको माफ कर सके।